बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मरियम शेख। अमेरिका की जानिब से हालिया एक रिपोर्ट में ये कहा गया कि पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी नहीं है, जिसको वजारत ख़ारिजा की जानिब से मुस्तरद किया गया। आज की वीडियो में हम आपको पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी की मिसाल पाकिस्तान के वेटिकन सिटी के बारे में बताएंगे। जिसने भी पाकिस्तान में मजहबी आज़ादी देखनी है वो पाकिस्तान के एक कस्बे खुशपूर में चला जाए। पंजाब का वो गांव जहां चर्च की घंटी और मस्जिद में आज़ान की आवाज़ एक साथ सुनाई देती है। खुशपूर में इसी तरह अमन और भाईचारे की फ़िज़ा कायम है। इस बस्ती के नौजवान इसी तरह इल्म और दानाई में आगे बढ़े। पाकिस्तान भी खुशपूर की तरह अमन का गहवारा बन जाए। ए खुदा तो हमारी ये दुआ सुन ले। ये वो कलमात थे जो इतवार की सुबह फैसलाबाद के करीब वाक़े गांव खुशपूर के एक चर्च में बुलंद हुए। ये वो वक्त होता है जब मुसलमान भी मसाजिद से नमाज फ़ज्र अदा करके नाश्ते और दीगर अमूर की अंजामदही के लिए अपने घरों की राह लेते हैं। इस कशादा और हरी भरी बस्ती के तरक्की, खुशहाली और हम आहंगी में चर्च और मस्जिद का भी कलीदी किरदार है। गांव के स्कूल्स और दीवारों पर कुरानी और बाइबल की आयात नज़र आती हैं। खुशपूर के तकरीबन 400 घर पुराने तर्ज तामीर के आकाश हैं। इन सादा मगर हवादार घरों की कशादा गलियां, हरे भरे खलियान गांव की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा कर देते हैं। यहाँ बसने वालों की तादाद तकरीबन 5000 के करीब है। चर्च के बाद यहाँ मुकीम मुसलमान घरानों ने अपने लिए मस्जिद की ठानी तो चर्च के पादरी खुद चल कर आए इसकी बुनियाद रखने के लिए। यहाँ के लोग एक दूसरे के खुशी और गम में बराबर के शरीक होते हैं। क्रिसमस हो या फिर ईद, यहाँ के लोग एक दूसरे के त्योहारों में शाना बेशाना जाते हैं। अब कुछ बात करते हैं कि ये गांव आबाद कैसे हुआ। खुशपूर गांव सन 1900 में आबाद किया गया। यहाँ के बासी सियालकोट से आए थे। ये फैसलाबाद से तकरीबन 56 किलोमीटर दूर है। इन चंद गाँव में से ये एक ऐसा गांव है जो मशीनरी के तहत बसाया गया। लिहाजा पाकिस्तान में हम आहंगी का सबसे बड़ा सबूत खुशपूर है। इसी तरह के मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मरियम शेख। जैसा कि बहुत सारी कहानियाँ ऐसी होती हैं जो हमारे जहनों पे बहुत सारे असरात जो है वो मुरतब करती हैं, चाहे वो फ़िल्म, नावल, ड्रामास कोई भी हो। मैं अपनी बात करूं तो मैंने भी एक दो ड्रामास या नॉवेल्स ऐसे पढ़े थे जिन्हें पढ़ने के बाद मैं खुद जो है डिप्रेशन में चली गई थी। खुद सोचती थी कि यार रियलिटी में ऐसा होता है या रियलिटी में ऐसा हो तो कैसा हो। और देखा जाए तो इनके असरात जो होते हैं वो मनफी भी होते हैं और मुस्बत भी होते हैं। जो मुस्बत असरात होते हैं वो ये होते हैं कि जो आप लड़ाई झगड़ा जो होता है रोज़ रोज़ का, उनको हैंडल करना, टैकल करना, हस्बैंड वाइफ का, दोस्तों का रिलेशनशिप्स निभाना कैसे जाता है वो आपको आता है। और अगर मनफी देखे जाएँ तो वही देखा जाए कि लड़ते झगड़ते और फिर लड़ाइयाँ कैसी होती हैं, फसाद कैसे किए जाते हैं और चुगलियाँ कैसे की जाती हैं, ग़ीबत कैसे की जाती है। बहुत सारी कहानियाँ ऐसी होती हैं जो हमारे जहनों पे बहुत सारे असरात मुरतब करती हैं। कुछ हमें अच्छा सबक सिखाती हैं, कुछ हमें बुरा सबक भी सिखाती हैं। पाकिस्तान के टीवी स्क्रीन पर माजी की तरह अब भी कई ड्रामे ऐसे जो मुआशरे पर असर अंदाज होते हैं और जिनके नाजरीन की तादाद लाखों में होती है। हाल ही में ARY डिजिटल की स्क्रीन पर सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला ड्रामा मेरे पास तुम हो कि इस वक्त जो है मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़ रहा है। खलीलुर रहमान कमर के अल्फाज जो डायलॉग्स हैं वो जादू तारी करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे और जो ऐसे डायलॉग्स हैं जो कि ख़ास और आम को अपने सहर में मुब्तला कर रहे हैं। ताहम इस ड्रामे से मिलने वाले मजमूई तासुर पर एतराज़ भी पाया जाता है। सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि लड़कियां शादी के बाद भी अपने खावंद को ऐसे ही धोखा देती हैं। लेकिन आलमी इदारे की तहकीक के मुताबिक 88% ख़वातीन अपने जीवन साथी के साथ मुखलिस होती हैं। 15,000 अफराद के लिए ये इस सर्वे में ये बात कहते हैं कि 57% ख़वातीन जिससे प्यार करती हैं उसी से ही शादी की ख्वाहिशमंद हैं, जबकि शादी के बाद 88% ख़वातीन अपने शोहर के साथ मुखलिस होती हैं। और ये जो बात है ये सर्वे के मुताबिक सामने आई है। अगर हम इर्द गिर्द मुआशरे में नज़र दौड़ाएँ तो भी हमें ख़वातीन मर्दों की निस्बत ज़्यादा मुखलिस और ज़्यादा सच्चाई और ईमानदारी के साथ चलती नज़र आती हैं।
हैं, तमाम 12% ख़वातीन की तर्जुमानी करने वाला ये ड्रामा खासा मकबूल हो चुका है, लेकिन इसमें इस्तेमाल किए गए बाज़ डायलॉग को सराहा नहीं गया। 2% की लड़की वाला डायलॉग सोशल मीडिया पर खासा मकबूल हुआ। जहाँ पर उसने मकबूलियत हासिल की, वहीं पर उसे तनकीद का निशाना भी बनाया गया, लेकिन फिर भी इस कहानी के सहर में मुब्तला रखा गया है, लोगों को इस कहानी की तरफ खींचा गया है। उसमें जो सही किरदार जो है वो डायलॉग्स का है, उसका क्रेडिट जो है वो खलीलुर रहमान कमर साहब को जाता है, जिनके जितने भी ड्रामास देख लें, जितने भी करैक्टर्स देख लें, जितने भी डायलॉग्स देख लें, वो बहुत ज़बरदस्त होते हैं और उनके असरात जो हैं वो काफ़ी मुरत्तब होते हैं हमारी अपनी ज़िंदगी में। इस ड्रामे की कहानी मेरा ख्याल है कि 100 में से 98% लोग जो ये ड्रामा देखते हैं उनको बेहतर पता है, और इसकी कहानी क्या है, इसका एंड क्या होगा, ये तो पता चलेगा, लास्ट में ही पता चलेगा कि उसके साथ क्या होता है क्या नहीं। लेकिन इस ड्रामे के मुताबिक ख़वातीन जो हैं वो बेवफाई नहीं करती मर्दों की निस्बत। मर्द जो हैं वो 99 to 98% जो है वो बेवफा करार दिए गए हैं। लेकिन इस ड्रामे में ऐसा क्यों दिखाया गया है कि एक ख़वातीन होती है वो शादी के बाद अपने खावन से धोखा करती है, ऐसा क्यों है ये तो लास्ट में ही पता चलेगा। ऐसी ही मज़ीद वीडियो जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख। ज़रा तसव्वुर करें कि यूरोप के किसी मुल्क में बैठा डॉक्टर पाकिस्तान के किसी अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर में मौजूद मरीज़ का ऑपरेशन कर रहा हो। क्या ऐसा मुमकिन है? जी हाँ, ऐसा मुमकिन है, और ये तजर्बा जो है वो चीन में पहले से हो चुका है और पाकिस्तान में अनकरीब होने जा रहा है। इससे पहले कि हम इसकी तफसील में जाएं, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें। नाज़रीन, 5G का इनकलाब पूरी दुनिया में आने वाला है और पाकिस्तान इन अव्वलिन ममालिक में से होगा जहाँ ये टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवाई जाएगी। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान का दोस्त मुल्क चीन 5G की तहकीक में दुनिया में सबसे आगे है। चीन की सबसे बड़े शहर शंघाई में गुज़श्ता साल 5G नेटवर्क के काम शुरू कर दिया है, इस पर बाकायदा तौर पर, जबकि पहले मरहले में मुल्क के 40 शहरों में ये सर्विस इस साल मुतारिफ करवाई जाएगी, जबकि इसी साल के आखिर में पाकिस्तान 5G टेक्नोलॉजी हासिल करने वाले ममालिक में शामिल हो जाएगा। 5G का सभी सुनते हैं मगर बहुत से लोग ये नहीं जानते कि इसके फ़वाइद क्या होंगे। 5G का मकसद आम सारिफ के लिए सिर्फ तेज़ तरीन नेटवर्क और इंटरनेट है, मगर इसका सिर्फ यही फ़ायदा नहीं है, ये तो सिर्फ एक इब्तिदा है। 5G आने के बाद आप बेहतरीन क्वालिटी की व्हाट्सएप और वीडियो कॉल्स जो है वो सुन पाएंगे, कर पाएंगे। ऑनलाइन वीडियोस को भी बफरिंग के वक्फों के बगैर आला क्वालिटी में देख पाएंगे। इससे ऑनलाइन वीडियो एडिटिंग और मुश्तरका तौर पर काम करना आसान हो जाएगा। सर्जन्स दूर दराज इलाकों में बैठकर ऐसे ही सर्जरी कर सकेंगे जैसे वो वहाँ पर मौजूद हों। वर्चुअल रियलिटी के ज़रिए स्पोर्ट्स खेली जा सकेगी, जबकि इसी तरह दीगर कई काम किए जा सकेंगे। 5G की वजह से मशीनों से कनेक्शन में बेहतरी आएगी, जिससे इंटरनेट ऑफ थिंग्स के मैदान में बहुत ज़्यादा तरक्की भी मुतवक्के है। 5G के आने से ये तवक्को की जा रही है कि रोबोट्स, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ट्रांसपोर्ट तक और इंसान के लिए ख़तरनाक शोबों में मशीनों का इस्तेमाल किया जा सकेगा। जी नाज़रीन, तो पाकिस्तान इन अव्वलीन ममालिक में से होगा जो ये सब हासिल कर पाएगा। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम शेख। जैसा कि आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि टिकटॉक को जानते ही नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी करते हैं। ये एक ऐसी ऐप है जिसने बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को अपने सहर में मुब्तला कर रखा है।
बाहर के ममालिक की निस्बत ये सबसे ज़्यादा इंडिया और पाकिस्तान में इस्तेमाल की जाती है। इस ऐप के ज़रिए नई नस्ल मुख्तलिफ अंदाज में गुफ्तगू, गाने और इसी के साथ साथ अदाकारी के जौहर भी दिखाते हैं। इस ऐप को वो लोग ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं जिनके पास टैलेंट की तो कमी नहीं, लेकिन प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं होता। ये कहना गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है, इसलिए बहुत से लोग इस ऐप पर आते ही मशहूर हो गए हैं, जिनमें से पाकिस्तान के टॉप 10 टिकटॉक स्टार्स शामिल हैं। आज मैं आपको इन फेमस स्टार्स के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले मैं बात करती हूँ जन्नत मिर्जा की, जो कि टिकटॉक पर पाकिस्तान की मकबूल तरीन शख्सियत में जानी जाती हैं, जिनकी उम्र भी 20 साल है। इतनी छोटी उम्र में इतने फैंस और इतना बड़ा नाम बनाना आसान नहीं होता। जन्नत फैसलाबाद की रिहायशी हैं और आर्ट्स की तालिब इल्म हैं। दूसरे नंबर पे आती हैं पिंकी फ्रांसिस, जो कि पाकिस्तान के टिकटॉक स्टार हैं और UAE में रहती हैं। वो भी इसी ऐप के ज़रिए मुख्तलिफ वीडियोज़ बनाकर अपनी अदाकारी के जौहर दिखाती हैं। और अब बात करते हैं ज़ुल्करनैन सिकंदर की। ये भी टिकटॉक का बड़ा नाम है। ये फ़नी वीडियो बनाकर जो फैंस को बहलाते हैं और इनका एक अलग सा अंदाज़ है, बहुत मज़े से ये लोगों को मजबूर करते हैं अपनी तरफ मुब्तला कराने में। अब आपको बताएंगे रीजा जलानी के बारे में, जो कि ना सिर्फ टिकटॉक स्टार बल्कि इंस्टाग्राम पर भी काफ़ी मशहूर हैं और उनकी शोहरत की वजह उनका मेकअप और दिलचस्प डायलॉग्स हैं। इसी के साथ साथ आपको बताएं हमारे जो अगले आर्टिस्ट हैं वो पीर अहमद हैं। उनका शुमार भी टिकटॉक के बड़े नामों में होता है। उनकी अदाकारी को खूब सराहा जाता है। और अब बात करते हैं नुमान रिजवान खान की, जो डांस के हुनर से लोगों को अपने सहर में मुब्तला करते हैं। इब्राहिम जो हैं वो बहुत ही दिलचस्प मलबूसात ज़ेबतन करते हैं, जिसकी वजह से लोग जो हैं वो उनकी तरफ मुतवज्जा होते हैं और उन्होंने एक बहुत बड़ा नाम बनाया है। अनम असद की बात करूं तो अनम असद खूबसूरत तो हैं ही, इसी के साथ साथ उनकी अदाकारी भी ऐसी होती है कि लोग जो हैं वो उनके सहर में मुकम्मल तौर पर मुब्तला हो जाते हैं, मजबूर हो जाते हैं उनको फॉलोअर्स करने में। और वैसे भी उनकी जो फ़ैन फॉलोइंग्स है उसमें काफ़ी हद तक जो है इजाफा दिखाई दे रहा है। मेरे लास्ट आर्टिस्ट जो हैं नूर हसन हैं। नूर हसन जो हैं वो सिर्फ टिकटॉक स्टार नहीं बल्कि एक मारूफ अदाकार भी हैं, जिनका एक रिसेंटली ड्रामा ARY डिजिटल पर हसद के नाम से जो है वो प्ले हुआ और बहुत ही अच्छा रहा। मिनाल खान के साथ उन्होंने ये ड्रामा किया है। बहुत ही ज़बरदस्त स्टार हैं और मारूफ अदाकार हैं और वो भी इस वक्त टिकटॉक के टॉप 10 स्टार्स में उनका शुमार होता है। जी बिल्कुल, ये थे हमारे पाकिस्तान के टॉप 10 टिकटॉक यूज़र्स, टिकटॉक स्टार्स, जिन्होंने बहुत ही कम अरसे में इतनी ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग्स हासिल की, अपनी अदाकारी के जौहर और फ़नी वीडियोस बना के लोगों को अपने सहर में मुब्तला किया। बात ये साबित होती है कि पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं, लेकिन प्लेटफॉर्म जो है वो मौजूद नहीं है। लेकिन फिर भी इस ऐप के ज़रिए उनको प्लेटफॉर्म मिला और उस प्लेटफॉर्म के ज़रिए वो जो है शोहरत की बुलंदियों तक जा रहे हैं और इसी तरह से मज़ीद आगे जाएं। हमारी विशेज़ हैं उनके साथ, हमारी नेक तमन्नाएं हैं कि वो इसी तरह से आगे जाएं, अपना नाम बनाएं, अपने साथ साथ पाकिस्तान का भी नाम रोशन करें। और इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना भी ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। I feel that I am a channel to Allah and I am His canvas and His brush. और मैंने उसकी खूबसूरती को मैंने एक्सप्लोर करना है, वो उसकी कोई हद नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख और आज मैं आपका जो है तारुफ एक ऐसी शख्सियत से करवाना जा रही हूं जो बहुत ही छोटी उम्र में, बचपन में ही कहा जा सकता है कि बचपन से ही उन्हें पेंटिंग का शौक था, आर्टिस्ट बनने का शौक था, लेकिन अभी तक प्रॉपर तरीके से उन्होंने इस फील्ड को ज्वाइन नहीं किया। लेकिन वो पेंटिंग में बहुत महारत रखती हैं और मेरा ख्याल है कि आहिस्ता आहिस्ता इस फील्ड में आ गई हैं तो उनको नाम बनाने में कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं इकरा कुर्बान। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले आपको ये शौक जो है वो बचपन से ही था, तो किस तरह से सीखा? बाबा ने हेल्प की कि मम्मा ने हेल्प की? किस तरह से आपने अपने आप को इसमें मजीद इम्प्रूव किया? शौक तो मुझे बचपन से ही था। व्हेन आई वाज 5 or 6 years old, तो मुझे याद है मेरी सिस्टर पेंटिंग करती थी और वो ड्राइंग करती थी और उसको देख देख के मुझे भी शौक हुआ कि मैं भी पेंटिंग करूं। और जब मैंने पेंटिंग स्टार्ट की तो मुझे फिर लगा कि मेरे में सलाहियत है, आई हैव टू पॉलिश। आप कर सकती हैं। अच्छा, तो क्या बाकायदा किसी से मजीद सीखेंगी या सीख रही हैं या सीखना चाहती हैं? मैंने अभी तक जितना भी सीखा है वो खुद से सीखा है और
لوگوں سے سیکھا ہے جن لوگوں سے میں آج تک ملی ہوں. اور ان میں پھر بہت سارے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ بہت کلوز ہیں میرے, اور ان کی وجہ سے میرے آرٹ پہ کافی افیکٹ پڑا ہے. کیونکہ میں پہلے تو موسٹلی کلرز کم یوز کرتی تھی اور بلیک اینڈ وائٹ زیادہ یوز کرتی تھی. لیکن جب میں یونیورسٹی میں آئی تو مجھے ایک میڈم ملی اور میرے ایک دوست تھے. ان دونوں کی باتوں سے میں نے بہت کچھ سیکھا, اور ان کی باتوں کا افیکٹ تھا کہ وہ میرے آرٹ میں بھی پھر نظر آیا. لائف کلرفل ہوتی ہے, نوٹ بلیک اینڈ وائٹ. اینڈ کلرس میں نے زیادہ یوز کرنے شروع کیے, مور بولڈ کلرس. اینڈ آئیڈیاز میں بھی, آئیڈیاز تو ہر ایک کے پاس ہوتے ہیں, بس اس کو باہر نکالنا ہوتا ہے. آپ کے انسپائریشنس کن سے ہیں یا کون ہیں؟ آرٹسٹ سے ریلیٹڈ ظاہر ہے آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوتی ہے نا. میری انسپریشن فریدا کالو ہے. اوکے. شی از اے میکسیکن آرٹسٹ. اینڈ ان کے کام میں جو مجھے سب سے زیادہ بات پسند تھی وہ موسٹلی سیلف پورٹریٹس بناتی تھی, اور ان سے انسپائر ہو کے میں بھی سیلف پورٹریٹ زیادہ بناتی ہوں. اور ان کے کام میں جینڈر بلینڈنگ تھی. وہ کسی کا بھی جب پورٹریٹ بناتی تھی, مینس کہ اپنا پورٹریٹ بناتی تھی, اوپر مونچھیں اور داڑھی ان کے ہسبینڈ کی ہوتی تھی. اور یہ چیز مجھے جینڈر بلینڈنگ جو انہوں نے کی, یہ چیز مجھے بہت زیادہ انسپائر کی ان کی. اور پھر میں نے بھی سیلف پورٹریٹس بنانا اسٹارٹ کیے, تو مجھے اس میں ایک نئی چیز یہ لگی کہ مجھے اپنے ہی ویریئنٹس اس میں ڈفرینٹ ویریئنٹس ملنے لگے. لائک always I met new Ikra when I portrayed myself. تو یہ ایک مجھے بہت مزے کی چیز لگی, اس لیے میں ہر کچھ دن بعد اپنا ایک پورٹریٹ بنا دیتی ہوں تاکہ میں اپنے آپ کو دیکھ سکوں کہ اب میں کیسی ہو گئی ہوں, کیونکہ ہر پل انسان بدلتا رہتا ہے. تو ٹھیک ہو گیا. اچھا, میں نے سنا ہے بہت زیادہ کہ آرٹسٹ جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں, یہ بات کس حد تک سچ ہے؟ جی آف کورس آرٹسٹ حساس ہوتے ہیں, اور اگر میں اپنی بات کروں تو میں بہت زیادہ حساس ہوں. ہر چھوٹی سی چھوٹی بات کو بہت زیادہ سوچنا, اس کی ڈیپتھ میں جانا, اور یہ تو بچپن سے ہی میری عادت ہے. اور ابھی بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ کوئی بھی بات, کسی نے کوئی بات کر دی تو میں اس کی ڈیپتھ میں جاؤں گی, اس کو سوچتی رہوں گی. اور بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بہت عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے, اور اس کو جب تک میں پینٹ نہ کر لوں یا ڈرائنگ پینٹنگ کچھ, مطلب اس کو باہر نکالنا ہوتا ہے کسی طرح, اور وہ پھر آرٹ کے تھرو میں اس کو باہر نکال دیتی ہیں. گڈ ہو گیا. اچھا, آپ مجھے بتائیے گا, پینٹنگس کرتے ہیں, آپ آرٹسٹ لوگ ہیں, اس میں ایک دم سے گھل سے جاتے ہیں, مل سے جاتے ہیں, تو پینٹنگ کرنے سے پہلے کچھ آئیڈیاز ہوتے ہیں آپ کے پاس کہ جسٹ بس وہ پکڑا اپنا جو بھی ہے وہ برش اور بس شروع ہو گئے جیسے؟ موسٹ آف دا ٹائم میرے پاس آئیڈیاز ہوتے ہیں لیکن وہ کلیئر نہیں ہوتے, اور مجھے نہیں پتا ہوتا کہ میں نے کیا پینٹ کرنا ہے. بٹ وین آئی اسٹارٹ پینٹنگ تو وہ خود بخود ہاتھ چلتا جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ, اور جیسے ہاتھ چلتا ہے ویسے مائنڈ میں چیزیں آتی جاتی ہیں اور آپ کرتے جاتے ہیں. کچھ ایسا ہی ہوتا ہے. اور جب میں پینٹنگ, مطلب میں جب پینٹنگ کر رہی ہوتی ہوں اس وقت آئی فیل دیٹ آئی ایم ناٹ ہیئر. آئی ڈونٹ نو, دیر از سم ادر اسٹرینتھ ود ان می ہو از میکنگ می ٹو پینٹ. اور لائک مطلب مجھے اس وقت مجھے خود بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ میں کیسے پینٹ کروں, اور بعد میں خود بھی حیران ہوتی ہوں لائک ہاؤ ڈیڈ آئی پینٹ دس. کہ آپ اس فیلڈ میں آگے جا کے کیا کرنا چاہیں گی؟ کچھ بڑا کچھ سوچا ہو آپ نے کہ میں اس فیلڈ میں جا کے یہ کرنا چاہوں گی, یہ کر سکتی ہوں؟ اس فیلڈ میں آگے جانا ہے مجھے, لیکن ایک پراپر ڈیسٹینیشن میں نے نہیں سوچی کہ میں نے یہاں تک جانا ہے. بس مجھے ایکسپلور کرنا ہے اور آگے بڑھنا ہے, اور مجھے نہیں پتا کہ اس کا رزلٹ کیا ہوگا, اینڈ کیا ہوگا. آئی ڈونٹ نو, آئی جسٹ بیکاز آئی فیل دیٹ آئی ایم اے چینل ٹو اللہ, اینڈ آئی ایم ہز کینوس اینڈ ہز برش. اور میں نے اس کی خوبصورتی کو میں نے ایکسپلور کرنا ہے, اور وہ اس کی کوئی حد نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کچھ آپ خود سے کچھ کہنا چاہیں گی اور ہماری جنریشن کو کوئی میسج دینا چاہیں گی؟ آپ نے جو فرسٹ کوسچن کیا تھا شوق کے حوالے سے, تو بچپن سے تو سسٹر نے کی وجہ سے مجھے شوق ہوا. اس میں مزید بتاتی چلوں کہ جو میں آگے بڑھتی گئی, مجھے اسکول میں ٹیچرز موٹیویٹ کرتے تھے. پھر اس کے بعد کالج میں نے کمپٹیشنز کیے. 6 کلاس سے لے کر 2nd ایئر تک میں کمپٹیشنز کرتی رہی, اور اس میں پرائزز بھی ملے. اور اس کے بعد جب میں یونیورسٹی میں آئی تو آئی ٹولڈ یو اباؤٹ مائی میڈم, شی از مائی انسپریشن ٹو, اور شی از آلسو این آرٹسٹ. اور ان کو دیکھ کے میں نے, ان کی باتوں سے میں نے زیادہ سیکھا ہے. ان کو دیکھ کے مجھے اور زیادہ شوق پیدا ہوا ہے. جس طرح سے وہ موٹیویٹ کرتی تھیں,
उस तरह से जब मुझे कोई मोटिवेट करता है तो मेरे अंदर और ज़्यादा वो शौक बढ़ जाता है, जज्बा आ जाता है नहीं? और मतलब मेरा दिल करता है बस मैं और ज़्यादा एक्सप्लोर करूँ और आगे जाऊँ. आई डोंट नो. ठीक हो गया. आप अगर कोई मैसेज देना चाहें तो ज़रूर. मैसेज मैं वही मैसेज दूंगी जो मैंने सीखा है. लाइक माई मेंटर सेड, नेवर थॉट इट इज़ योर्स, दिस आर्ट इज़ योर्स, इट इज़ गिफ्ट ऑफ अल्लाह, और आपने उसी की ब्यूटी को एक्सप्लोर करना है, एज आई टोल्ड बिफोर. और मैं बस यही कहूँगी कि जब हमको खुद पे यकीन होता है कि हम कुछ कर सकते हैं तो हम वाकई कुछ कर सकते हैं, चाहे वो फिर आर्ट हो चाहे कुछ भी हो. लाइक नथिंग इज़ इम्पॉसिबल. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. जी बिल्कुल, जैसा कि हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत लड़की इकरा हमारे साथ मौजूद थी, उन्होंने कहा कि वाकई अगर आप कहें कि आप कर सकते हैं तो वाकई ही आप कर सकते हैं. दुनिया का ऐसा कोई भी काम नहीं है जो हम लोग नहीं कर सकते. सिर्फ मैटर ये करता है कि हमें उसमें करने का जज्बा कितना है. अगर हम करना स्टार्ट करते हैं तो हम लोगों को मोटिवेशन किस हद तक मिलती है. अगर तो हमारे साथ सपोर्ट होती है और हम तहैया कर लें कि हमने ये करना है, तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा कोई भी काम है जो हम नहीं कर सकते. इसी के साथ हमें इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख. सीनियर तज्जियाकार, सहाफ़ी, मारूफ कॉलम निगार जनाब औरिया मकबूल जान साहब ने दावा किया है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने एटमी हथियारों की निगरानी अमेरिका के खास आदमी को सौंप दी है. नाज़रीन, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि मुईद यूसुफ असल में हैं कौन और उनको जो ओहदा दिया गया उसका एटमी हथियारों से क्या ताल्लुक है. निजी टीवी न्यूज़ के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए औरिया मकबूल जान साहब का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुईद यूसुफ को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर रख लिया है. उन्हें नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर एंड स्ट्रक्चर्ड प्लानिंग का अवामी खुसूसी मुकर्रर किया गया. यह वही इदारा है जो एटमी हथियार की निगरानी करता है. औरिया मकबूल जान ने इल्जाम आयद किया कि मुईद यूसुफ अमेरिका का खास आदमी है. औरिया मकबूल जान ने एक वाकया भी बयान किया और बताया कि 4 अक्टूबर 2019 को एक अमेरिकी साइंसदान ने इल्जाम लगाया था कि मुईद यूसुफ पाकिस्तानी एजेंट है, इसे अमेरिका से निकाला जाए. लेकिन अमेरिकियों ने इसका दिफा किया और कहा यह हमारा बंदा है और अब ये साडा बंदा पाकिस्तान आ गया है. उन्होंने मजीद कहा, इमरान खान शायद कोई रास्ता बनाना चाहते हैं. लगता है कि पाकिस्तान अमरीकी और चीनी तनाज़े में फंसता चला जा रहा है. वाज़ेह रहे कि मंगल के रोज वज़ीर आज़म इमरान खान ने अमेरिका में मुक़ीम पाकिस्तानी तज्जियाकार मुईद यूसुफ को मुआविन ख़ुसूसी बराए नेशनल सिक्योरिटी डीएन मुकर्रर किया था. मुईद यूसुफ अमेरिका के इंस्टीट्यूट ऑफ पीस के एशिया सेक्शन के नायब सदर भी रह चुके हैं. डॉक्टर मुईद यूसुफ बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में माहिर, गुर्बत की कमी, न्यूक्लियर दौर में अमन की कोशिशों और दहशतगर्दी के हवाले से पाकिस्तान की मुश्किलात समेत कई किताबों के मुसन्निफ भी हैं. मुताद्दिद बैनुल अक़वामी थिंक टैंक्स और जामियात के साथ भी मुंसलिक रहे. इमरान खान की जानिब से कौमी सलामती कमेटी का रुकन बनने पर उनके खिलाफ ये एतराज किया जा रहा है कि वो अमेरिकन एजेंट हैं. हालांकि इनका ताल्लुक पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद से बताया जाता है. इस्लामाबाद में इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद इसके बाद वो अमेरिका की बोस्टन यूनिवर्सिटी से PhD की डिग्री हासिल करने के लिए चले गए. पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी में बतौर विजिटिंग लम्स यूनिवर्सिटी में बतौर विजिटिंग लेक्चरर भी खिदमात सर अंजाम देते रहे. आलमी मैगजीन फॉरेन पॉलिसी डॉक्टर मुईद यूसुफ को दुनिया के बेहतरीन थिंक टैंकर्स में शुमार करता है, जबकि अल जजीरा ने भी डॉक्टर मुईद यूसुफ को फॉरेन पॉलिसी एक्सपर्ट करार दिया है. उनकी शनाख्त बतौर पाकिस्तानी भी करवाई गई है. यहाँ ये सोचने की बात है कि बैरूनी इदारे डॉक्टर मुईद यूसुफ को पाकिस्तानी करार देते हैं, जबकि हमारे अपने ही लोग उन्हें अमेरिका का एजेंट साबित करने में मसरूफ हैं. पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से पाकिस्तान की खिदमत दुनिया भर में उजागर करने के हवाले से मुईद यूसुफ पाकिस्तान के सफीर का किरदार भी अदा करते रहे. डॉक्टर मुईद यूसुफ को मेंबर कौमी सलामती कमेटी बनाया गया. यहाँ हम आपको ये भी बताते चलें कि इस ओहदे का पाकिस्तान के एटमी हथियारों से सिरे से कोई ताल्लुक नहीं है. अब फैसला ये करना है कि क्या हम इसी तरह से अपने ही लोगों को गद्दार करार देते रहेंगे या हर वो शख्स जो अमेरिका या किसी और मुल्क से पढ़कर आएगा उसे अपने वतन से वफादारी साबित करने के लिए सर्टिफिकेट्स दिखाना पड़ेंगे. हम या कोई भी शख्स कौन होता है कि किसी को गद्दार या दुश्मन मुल्क का एजेंट करार दे. इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए. मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इसी के साथ साथ बेल आइकन का बटन दबाना भी ना भूलिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.
میرے ساتھ جو اس وقت شخصیت موجود ہیں وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں. وہ کون ہیں یہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. آغاز ان کی لکھی ہوئی ایک نظم سے کرتی ہوں. خواب پلکوں کی ہتھیلی پر چنے رہتے ہیں, کون جانے وہ کبھی نیند چرانے آئے. مجھ پر اترے میرے الہام کی بارش بن کر, مجھ کو ایک بوند سمندر میں چھپانے آئے. جب میں سنوں تو وہ گلنار کرے میرا تبسم, جب میں ہنس دوں تو وہ غنچہ سا چٹکنا چاہے. جب میں تنہا ہوں میرا ہاتھ پکڑ لے آ کر, جب میں چپ ہوں تو وہ بادل سا برسنا چاہے. میری برسوں کی اداسی کو صلہ کچھ تو ملے, اس سے کہہ دو وہ میرا قرض چکانے آئے. وہ میرے کانپتے ہونٹوں کی صدائیں سن لے, یا میرے ضبط کو اظہار کا لہجہ دے دے, یا مجھے توڑ دے ایک گہری نظر سے چھو کر, یا مجھے چوم کے تخلیق کو سانچہ دے دے. میری ترتیب اٹھا جائے خدا کی مانند, اور مٹ جاؤں تو پھر مجھ کو بنانے آئے. خواب پلکوں کی ہتھیلی پر چنے رہتے ہیں, کون جانے وہ کبھی نیند چرانے آئے. معروف فلم کر کوئی تجھ سا کہا, چنا سچی مچی, پنجاب نہیں جاؤں گی, اور کاف کنگنا کے رائٹر اور ڈائریکٹر. اسی کے ساتھ ساتھ معروف ٹی وی سیریل دستک اور دروازہ, بوٹا فرام ٹاپ سنگھ, لنڈا بازار, تم یہی کہنا, جب ہتھیلی پر چاند رکھنا, محبت ہار محبت جیت, اس پار, پھر کب ملو گے, انوکھی ادھوری فلم کی پوری کہانی. منجلی تمہیں کچھ یاد ہے جانا, میں مر گئی شوکت علی, بنٹی آئی لو یو, لو لائف اور لاہور, پیارے افضل صدقے تمہارے میرا نام یوسف ہے, انسنی ذرا یاد کر, محبت تم سے نفرت ہے, لال عشق اور میرے پاس تم ہو کے, رائٹر خلیل الرحمان, جو کہ واقعی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے, میرے ساتھ اس وقت موجود ہے. السلام علیکم سر. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ سب سے پہلے بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, آپ نے 10 منٹ نکالے, آپ کا میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں سر. دوسری بات, میں خود یہ کہنا چاہوں گی کہ میں نہیں جانتی میں آپ کی کتنی بڑی فین ہوں. میں آپ کی واقعی بہت بڑی فین ہوں, میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی, اور میں آپ کے اس وقت کی آئی شوڈ بی ویری تھینکفل. سر سب سے پہلا کوشچن میرا آپ سے, آپ جو لکھتے ہیں, جو بھی لکھیں, شاعری ہو, غزل ہو, پوئٹری, جو بھی, ایوری تھنگ, ڈراما ہو, فلم ہو, آپ کی لکھائی میں, کہتے ہیں الفاظوں میں, ڈائلاگس میں درد سا محسوس ہوتا ہے, ایسا کیوں ہے؟ بہت سارے لوگ جو ہے وہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ آپ صرف سیڈ نوٹ پہ ہی کام کیوں کرتے ہیں. درد ہی تو ہے خلیل الرحمان کا, اور یاد رکھیے گا مریم, کہانی ہمیشہ دکھ کی کوکھ سے جنم لیتی, ہنسی خوشی کھیل کے زندگی گزارتے تو کہانی ہوتی. تھوڑا سا بتائیں گے کون ہے خلیل الرحمان قمر, اور خلیل الرحمان قمر بنا کیسے؟ کہاں بنایا کہ ابھی تو تشکیل کے مراحل میں ہے, اور بدقسمتی سے اس کو اتنے چیزیں فیس کرنی پڑ رہی ہیں. میں حیران ہوں, لوگ جانتے ہیں کہ وہ ڈرتا بھی نہیں کسی سے, لیکن اس کو ڈرانے کی کوشش بھی کی جاتی. اب تو وقت تھا کہ خلیل الرحمان قمر کو مان لیا جاتا کہ وہ ایک گفٹڈ آدمی ہے, اللہ نے عطا کیا ہوا اس کو. بات خلیل الرحمان کی ہوتی تو شاید دھتکار کر پھینک دیتے, جیسے اس کو کبھی پھینکا جاتا تھا. بات ہو رہی خلیل الرحمان قمر کی, تو وہ تو اللہ کا نوازا ہوا آدمی ہے, اس کو دھتکارنے سے نقصان ہو جائے گا آپ کا. بالکل ٹھیک. سر آپ نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ, اور یہ حقیقت ہے, سب کہتے ہیں کہ کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. آپ نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ آپ کی کامیابی کے پیچھے آپ کی مسز کا ہاتھ ہے. اب جب بھی لکھنے بیٹھتے ہیں وہ ضد کر, وہ منع کرتی ہیں, پھر آپ ضد میں آ کے زیادہ لکھتے ہیں. نہیں, اب تو وہ منع نہیں کرتی. میں یہی جاننا چاہ رہی تھی کہ ابھی تک یہ سب چل رہا ہے کہ کچھ حد تک تبدیلی آ چکی ہے. اس سے پہلے یہ ہاتھ میری ماں کا تھا, کہ وہ بھی مجھے میرے لکھنے کی پسند نہیں کرتی تھی. اچھا. اس کے بعد میری بیوی بھی نہیں چاہتی تھی کہ میں لکھوں, لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ یہ لکھ کر پیسے کما سکتا ہے تو خوش ہو گئی. تو انہوں نے پھر اپریشیٹ کیا, سپورٹ بھی کیا. تو مجھ سے پوچھتی ہے کتنا لکھا ہے. اچھا, گڈ. اوکے. اچھا سر, آپ کا بہت فیمس ریل ہر بچے کی زبان پہ, میرے پاس تم ہو, کیا یہ سچی کہانی ہے؟ یہ بہت سارے مردوں کی سچی کہانی. اوکے. اس بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے؟
بس اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جس طرح سوچا تھا اس سے کہیں کہیں زیادہ اللہ نے اس پر مہربانی کی اور یہ پہنچا ہے لوگوں کے پاس، کہیں ان کے دلوں میں سرایت کر گیا ہے، کہیں اس نے ڈھونڈ لیا ہے اپنے سب سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو، اور کہیں بہت سارے مردوں کو پتہ چلا ہے کہ وہ بات جو کبھی وہ کہنا چاہتے تھے آج خلیل الرحمان قمر ان کے بیان پر کہہ گیا ہے۔ بہت ساری لڑکیوں کو جو بہت اچھی ہیں کہیں غلطی نہ کر جائیں، اس بات سے شاید ٹوک دیا ہے اس سیریل نے کہ یا تو مارننگ میں جاؤ مت، اور جاؤ تو کبھی چیٹ نہ کرو۔ سر آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ جب ایک لڑکی جانے کا کہہ دے تو وہ جا چکی ہوتی ہے؟ خدا کی قسم میں زمانے بھر کی خواتین کو اکٹھا کر لوں اور ان کے سامنے یہ بات کروں کہ جاتی ہوئی عورت کو کبھی مت روکو، کیونکہ وہ ہاتھ چھڑانے سے پہلے جا چکی ہوتی ہے، تو وہ سب یک زبان کہیں گے اس بات پہ خلیل الرحمان قمر تم ٹھیک ہے۔ ایسا ہے، میں خود آپ کی بات سے فل ایگری ہوں، کیونکہ عورت جانے کا تب ہی سوچتی ہے جب وہ آلریڈی جا چکی مرد ہوتی ہے۔ پر تول رہا ہوتا ہے تو کہتا ہے، عورت جا چکی ہوتی ہے تو تو اچھا کہتی ہے زبردست۔ سر آپ کا 2 ٹکے کی لڑکی کہنے پر مومبتی مافیا کی کئی ومن نے اعتراض کیا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کو اعتراض کرنا چاہیے تھا یا ان کا اعتراض بنتا ہے؟ آپ کو پتہ نہیں ہے موم بتی مافیا چائنا کی بہت ساری لائٹوں کے آنے کے بعد اب ختم ہونے والا ہے۔ یہ پہلے انڈیا کے بارے میں اتنی باتیں کرتے تھے اور موم بتیاں نکال کے نکل آتے تھے کہ تم سے دوستی کر لو، یہ اس وقت بے شرمی کا وہ عالم تھا۔ اب یہ شرم کے مارے کونوں خدروں میں چھپ گئی ہیں اور چھپ گئے ہیں جب اس نے کشمیر کے اوپر حلہ بول دیا، اور اب تو خیر ڈوب کے مر ہی جائیں گے سب لوگ جب انہوں نے وہ سٹیزن شپ کا جو بل لے کر آیا مودی۔ تو یہ کوئی خدا نخواستہ بدنصیبی ہے ہماری کہ ہمارے یہاں یہ موم بتی مافیا جو پرورش پا رہا ہے، یہ فنڈڈ لوگ ہیں جن کو پیچھے سے کہیں سے پیسے مل رہے ہیں اور یہ اس ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو موم بتی مافیا تو کبھی میرا I never believe they are important enough I should be talking about them۔ انہوں نے کبھی یہ نکل کے باہر یہ نہیں کہا کہ آؤ میرے دوستوں مسلمانوں پاکستانیوں اپنی چیزیں ایجاد کرو، لوگوں کی ایجادات پر ٹھسا دکھا کے ان کو گالیاں مت دو۔ اس طرح کی یہ موم بتی ہیں، ان کی موم بتی نے یہ کام تو کبھی بھی نہیں کیا، ان کی موم بتیاں بس یہی ہیں، انہیں کاموں کے لیے نکلتی ہیں باہر اور پھر وہ کچھ دیر کے بعد بجھ جاتی ہیں۔ صحیح ہو گیا۔ آپ کے سامنے بیٹھا کوئی شخص آپ کا لکھا ہوا ڈرامہ دیکھ کر جذبات پر قابو نہ رکھ پائے اور رو دے، ایسا کئی دفعہ ہوا ہے آپ کو کیسا لگتا میرے ہے؟ ساتھ۔ میں ایپیسوڈ دیکھ رہا تھا، 5 اچھے خاصے مرد بیٹھے ہوئے تھے میرے پاس، تو آئی ڈونٹ ریمبر کون سا ایپیسوڈ تھا، وہ سارا پتہ رو رہے تھے میرے سامنے اور میں بھی رو رہا تھا ان کے ساتھ۔ اپنا کوئی ایک ایسا ڈرامہ، ایک ایسا سیریل، اس کا کوئی ایسا ڈائلاگ جو آپ کے دل کو لگا اور آپ نے کہا کہ یار بس اب بھی جذبات پہ قابو نہ رکھ پائے؟ ہزاروں ڈائلاگس میں کبھی تنہائی میں بیٹھ کے سوچیں تو سب سے زیادہ یاد کون سا آتا ہے؟ عورت جب گرتی ہے تو چوٹ اس کے مرد کو لگتی ہے۔ زبردست۔ آپ ویسے تو آپ کا ہر ڈائلاگ نو ڈاؤٹ بہت کمال کا ہوتا ہے، صحیح ہو گیا۔ آپ کو اپنی کون سی نظم یا غزل سے سب سے زیادہ محبت کہنے لگا، وہ کہہ لیں جو بھی؟ بڑا میرے لیے ناممکن کر دیتے ہو آپ یہ سوال پوچھ کر، یہ بڑا ہی پرانا سوال ہے لیکن میں اس کا کبھی بھی جواب نہیں دے پاؤں گا۔ مجھے میرے ہاں عطا ہے اللہ کی، تو اللہ کی دی ہوئی کون سی چیز ہے جو میرے لیے کم امپورٹنٹ ہے؟ بالکل۔ ایک کوشچن ایڈ کرنا چاہوں گی سر، کہ جب آپ لکھنے بیٹھتے ہیں تو پہلے سے کچھ سوچ کے لکھتے ہیں کیا خود بخود بس بیٹھتے ہیں اور قلم چلتا ہے؟ میرے ہاں آتا ہے، مجھے جیسے حکم نہیں آتا کہ اٹھ جاؤ تم لکھو۔ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ گاڈ گفٹڈ؟ کہا کیا جا سکتا ہے، خلیل الرحمان قمر کی جتنی تحریریں ہیں گاڈ گفٹڈ کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ صحیح۔ سر آپ کی آواز میں لوگ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ درد ہے، آپ کی آواز میں کچھ سننا چاہیں گے تو اگر آپ سنا دیں تو؟ کیا سنا؟ کچھ بھی سنا دیں، کوئی نظم سنا دیں، کوئی ڈائلاگ، کچھ بھی۔ میں خواہشوں کے عذاب لے کر
चला गया हूँ। मैं ख्वाहिशों के अजाब लेकर चला गया हूँ। वो दिल वो खाना खराब लेकर चला गया हूँ। मैं छोड़कर अपनी राह तकती उदास आंखें, जो बच गए थे वो ख्वाब लेकर चला गया हूँ। जिस पे मैंने मोहब्बतों की वही लिखी थी, जिस पे मैंने मोहब्बतों की वही लिखी थी, वो एक ममनू किताब लेकर चला गया हूँ। बस एक अजल को सुना गया हूँ जो दास्तां थी, बस एक अजल को सुना गया हूँ जो दास्तां थी। मैं जिंदगी से हिसाब लेकर चला गया हूँ। मैं रास्तों को दिखा गया हूँ निशानी मंजिल, मैं रास्तों को दिखा गया हूँ निशानी मंजिल। मैं काफिलों को दिखा गया हूँ निशानी मंजिल। मैं रास्तों के शराब लेकर चला गया हूँ। उन्हें कहो कि मैं ढूंढने से नहीं मिलूंगा, उन्हें कहो कि मैं ढूंढने से नहीं मिलूंगा। मैं गर्द राह की नकाब लेकर चला गया हूँ। वाह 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 सर, न्यू जनरेशन के लिए कोई पैगाम का मैसेज? Be committed to everything they do. Be honest to their work. There is no shortcut in profession at all. You have to be extra honest, and you have to be extra diligent. नालायक लोग एक दूसरे पर कीचड़ उछालते हैं, एक दूसरे के खिलाफ बातें करते हैं। ये मैं पहली दफा जब मैं बैंक जा रहा था तो मेरे अब्बा ने मुझे बताया था कि नालायक वो है जो आप पर कीचड़ उछालेंगे। थैंक यू सो मच सर, आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, बिल्कुल जैसे कि मैंने आपसे कहा था, जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आपको भी पता चल गया होगा, इतनी फेमस इतनी मशहूर जो है शख्सियत मेरे साथ मौजूद थी, उन्होंने अपना कीमती वक्त दिया। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख। नाज़रीन, आज आपको ऐसे एक वाक़ये के बारे में बताऊंगी जो कि बहुत ही हैरान कुन है। ये वाक़या कल रात ईदी सर्द खाने में पेश आया। वो वाक़या था क्या? कराची में मुर्दा करार दी गई खातून गुस्ल देने के दौरान अचानक से उठ खड़ी हुई। जी हाँ, ये वही खातून है जिसे कराची के अब्बासी शहीद अस्पताल ने मुर्दा होने का सर्टिफिकेट भी दे दिया था, पर वो अचानक गुस्ल देने के दौरान कैसे उठ खड़ी हुई? ये जो है अस्पतालों की नाअहली है। इस बात से अस्पतालों की नाअहली जो है वो वाज़ेह दिखाई देती है कि हमारे अस्पताल जो है वो किस हद तक नाअहल हैं। मुर्दा को जो ज़िंदा होते हैं उनको मुर्दा करार दे देना और मुर्दा को ज़िंदा करार दे देना उनके लिए कोई बड़ी बात ही नहीं है। खातून को मुर्दा समझकर अब्बासी शहीद अस्पताल से गुस्ल के लिए लाया गया। खातून का जिस्म तकरीबन पौने घंटे तक सर्द खाने में, फिर 1 घंटे तक बाहर पड़ा रहा और जब खातून को गुस्ल देने के लिए उठाया गया तो बदन में अचानक से हरकत महसूस की गई, जिस पर अहलेहाना ने शोर मचा दिया। अहलेहाना के शोर से सर्द खाने में हलचल मच गई और हर कोई हैरान रह गया कि मुर्दा करार दी गई खातून अचानक से कैसे उठ खड़ी हुई। वो खातून जो अभी जिंदा थी, डॉक्टर्स ने उसे मुर्दा कैसे करार दे दिया? अहलेहाना के शोर मचाने से अचानक से सर्द खाने में हलचल मचती है। हर कोई हैरान रह गया कि मुर्दा करार दी गई खातून अचानक से कैसे उठ खड़ी हुई। वो खातून जो अभी जिंदा थी, डॉक्टर्स ने उसे मुर्दा कैसे करार दे दिया? सबसे बड़ा सवालिया निशान ये है। अस्पताल के डॉक्टर्स की नाअहली पर खातून के अहलेहाना ने अस्पताल जाकर बाकायदा एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया। अहलेहाना ने अल्लाह का शुक्र अदा किया और मुर्दा समझी जाने वाली खातून को अपने साथ ले गए। इसी तरह के और भी वाक़यात और वीडियोस के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इसी के साथ साथ बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख। आज मैं आपको बताती हूं घर बैठे टिकटॉक के जरिए किस तरह से पैसे कमाए जा सकते हैं और टिकटॉक के मशहूर टिकटॉकर्स किस तरह से और कितने पैसे कमाते हैं। टिकटॉक पर पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स रखने वाली जन्नत मिर्ज़ा इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट के 25,000 रुपये वसूल करती हैं, जबकि एक स्टोरी जिसमें 24 घंटे बाद ख़त्म हो जाना होता है उसके 4,000 रुपये वसूल करती हैं। इसके अलावा ब्रांड की प्रमोशन के लिए दिए जाने वाले लग्जरी ड्रेसेस भी उन्हीं को ही दे दिए जाते हैं। इसी के साथ साथ जन्नत मिर्ज़ा टिकटॉक के इवेंट्स ऑर्गेनाइज भी करती हैं, जिनकी इनकम जो है वो लाखों में है। टिकटॉक पर जुल्करनैन सिकंदर की माहाना इनकम भी सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। जुल्करनैन की माहाना इनकम 2 से 3 लाख के करीब है। जन्नत मिर्ज़ा की बहन अलिशबा भी किसी से कम नहीं। टिकटॉक की एक प्रमोशन वीडियो जो सिर्फ 15 सेकंड्स पर मोहित होती है उसके 20 से 25,000 रुपये वसूल करती हैं वो। टिकटॉक स्टार्स को मुख्तलिफ म्यूज़िक फॉर्म्स भी हायर करती हैं। हाल ही में टिकटॉक स्टार्स परिडोल, असद राय और इससे पहले फोलू देसी म्यूज़िक फैक्ट्री के साथ गानों में बतौर मॉडल भी अदाकारी के जौहर दिखा चुके हैं, जिनमें उनकी इनकम लाखों में बताई जाती है। जबकि म्यूज़िक कंपनीज अपने गानों की तशहीर के लिए भी टिकटॉक स्टार्स को 15 सेकंड की वीडियो के लिए 10,000 से 50,000 तक अदा करती है। जो रकम है उनको इस तरह से दी जाती है। इससे पता चलता है कि घर बैठे टिकटॉक का जरिए आप किस तरह से इनकम जो है वो कमा सकते हैं। आसानी से इनकम हासिल करने का बहुत ज़बरदस्त किस्म का जरिया है। इसी तरह की बहुत सारी वीडियोस जानने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख। सुकून की तलाश में कई ममालिक में सियाहत की, पाकिस्तान पहुंचकर मुझे मेरी मंजिल मिल गई। ये कहना है मारूफ ब्लॉगर रोजी का, जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया है। जी हाँ, कुछ अरसा पहले पाकिस्तान में सुकून की तलाश में आने वाली मारूफ ब्लॉगर रोजी ने इस्लाम कबूल कर लिया है। तफसील के मुताबिक कैनेडियन खातून ने पाकिस्तान में सियाहत के बाद दुनिया का महफूज मुल्क करार दिया था। मारूफ कैनेडियन ब्लॉगर रोजी ने समाजी राब्ते की वेबसाइट इंस्टाग्राम पर कुरान मजीद थामे हुए तस्वीर शेयर की और इस्लाम कबूल करने का बाकायदा ऐलान भी किया है। इंस्टाग्राम पर जारी बयान में मारूफ ब्लॉगर रोजी का कहना था कि 2019 मेरी जिंदगी का मुश्किल तरीन साल था, जिसमें बहुत से मुश्किल फैसले किए गए। उनका मजीद कहना था कि मैंने अपनी जिंदगी में दुख और गम पाए हैं और हमेशा खुदा से शिकायत की। रोजी का कहना है कि मैंने अपने पहले मजहब से दूरी इख्तियार की। जिंदगी में सुकून की तलाश के लिए मैं कई ममालिक में सियाहत की, ताहम फिर कुदरत ने मुझे पाकिस्तान भेज दिया, जहां मुझे मतलूबा मंजिल मिल गई। और उनका कहना है कि माजी के 10 साल मैंने मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक में गुजारे हैं, जहां मुझे बहुत सुकून मिला। उन्होंने मजीद कहा, दुनिया भर में इस्लाम का बहुत ही बुरा तासुर फैलाया गया है। इस्लाम इंसानियत और मोहब्बत का दर्स देता है। इस्लाम के मोहब्बत, इंसानियत और बराबरी की बुनियाद पर मैं मुसलमान हो गई। वाज़ेह रहे, पाकिस्तान सियाहत के लिए बहुत ही पुरकशिश मुल्क समझा जाता है। पाकिस्तान दुनिया में पहले नंबर पर पहुंच गया। दुनिया के 20 बेहतरीन सियाही ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान पहले नंबर पर मौजूद है। सियाहत के मारूफ अमरीकी जरीदे कॉननॉस ट्रेवल्स ने पाकिस्तान को साल 2020 में सियाहत के लिए दुनिया का अव्वलीन बेहतरीन मुल्क करार दे दिया है। सियाहती अमूर से मुतअल्लिक अमेरिका के मारूफ मैगजीन कॉननॉस ट्रेवल्स ने साल 2020 में तातीलात में दुनिया फिरने के लिए 20 ममालिक की फहरिस्त जारी की, जिसमें पाकिस्तान को अव्वल दर्जे पर रखा गया है। इसी तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख।
अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इंटरव्यू के दौरान दावा किया कि ईरान हमारे 4 सिफारत खानों को निशाना बनाना चाहता था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी पर हमले की अहम वजह बता दी। अमेरिकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू देते हुए अमेरिकी सदर ने कहा, जब अमेरिका ने जनरल कासिम सुलेमानी को कत्ल किया तो ईरान हमारे 4 सिफारत खानों को निशाना बनाना चाहता था और उसके बाद बगदाद में अमेरिकी सफारत खाने को निशाना बनाया। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि मैं ये इंकशाफ कर सकता हूं कि मुझे यकीन है कि ये हमारे 4 सिफारत खाने ही होते हैं। हम बताएंगे कि बगदाद में हमारे सिफारत खाने को निशाना बनाया जा रहा था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा, ईरान की जानिब से इराक में फौजी अड्डों पर भी मिसाइल दागे गए। उनका मुल्क ईरान के साथ जंग करने के लिए तैयार था, ताहम कोई हलाकत न होने के सबब हम जंग की तरफ नहीं गए। खबर रसाई इदारे के मुताबिक जुम्मा के रोज एक इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए अमेरिकी सदर ने एक बार फिर दावा किया कि 3 जनवरी को बगदाद के हवाई अड्डे पर अमेरिकी हमले में मारा जाने वाला ईरानी सीनियर कमांडर कासिम सुलेमानी अमेरिकी मफादात के खिलाफ नए हमलों की मंसूबा बंदी में मसरूफ था। वो न सिर्फ इराक बल्कि दीगर ममालिक में भी अमेरिकी सिफारत खानों को निशाना बनाने की तैयारी कर रहा था। अमेरिकी सदर का मजीद कहना था, अगर ऐवान नुमाइंदगान में इंटेलिजेंस कमेटी के सरबराह एडम चेफ को कासिम सुलेमानी के खिलाफ हमले का इल्म हो जाता तो वो इस पर अमल दरामद से कब्ल ही मीडिया में अफशा कर देते। ट्रंप का इशारा ऐवान नुमाइंदगान बिलखसूस डेमोक्रेट अरकान की तरफ से की गई इस तनकीद और नुक्ता चीनी की जानिब था, जिसमें कहा गया कि बैरून मुल्क किसी भी अस्करी हमले पर अमल दरामद से कब्ल ऐवान को मुतला करना जरूरी है। इसी तरह की मजीद अपडेट्स जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और मालूमाती वीडियो के साथ मैं हूं मरियम शेख। साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है कि अब एजुकेशन के हसूल के लिए साल लगाने की बजाय तालीम को दिमाग में जदीद ज़राए के जरिए मुंतकिल किया जाएगा। सादा लफ्जों में यूं कहें तो गलत ना होगा कि अब डिग्रीज बराह रास्त दिमाग में अपलोड की जाएगी। मजीद जानने से कब हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा। साइंसदानों ने दावा किया है कि उन्होंने एक ऐसा सिमुलेटर इजाद किया है जो नॉलेज को बराह रास्त दिमाग में उतार सकेगा। बरतानिया के इदारे द टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक साइंसदान ऐसा आला बनाने में कामयाब हो चुके हैं जिससे अब किसी भी इल्म को दिमाग में बराह रास्त उतारने का अमल किया जा सकेगा। साइंसदान की दावा करते हैं कि इसकी मदद से हम ऐसा सॉफ्टवेयर बनाएंगे जो इंस्टेंट लर्निंग में मदद फराहम करेगा। HRL लेबोरेटरी से ताल्लुक रखने वाले साइंसदानों के इस दावे ने दुनिया को हैरान करके रख दिया है। ब्रेन स्टिमुलेशन सिस्टम के जरिए अब न सिर्फ ड्राइविंग सीख सकेंगे बल्कि पायलट भी बन सकेंगे। साइंसदानों की मुकम्मल तवज्जो अब इसे सॉफ्टवेयर में बदलने पर है, जिसके बाद इसे टेस्ट किया जाएगा। इब्तिदा में एक पायलट पे इसे टेस्ट किया जाएगा, बल्कि टेस्ट किया गया है, जिसे बल्कि रिजल्ट्स के जरिए मालूमात दी गई जो कि कामयाब हुई। यकीनन इंसान की तरक्की का ये अगला कदम बहुत ही एडवांस होने वाला है। शायद हमारी आइंदा आने वाली 10 सालों की बजाय चंद माह में इंजीनियर और डॉक्टर्स बन सकेगी। ऐसी मज़ीद वीडियोस जानने के लिए मेरा चैनल विजिट करते रहें। शुक्रिया।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख और इस वक्त मुजफ्फराबाद में मौजूद हूं। मुजफ्फराबाद के मौसम के हवाले से आपको आगाह करते चलूं कि मुजफ्फराबाद का मौसम जो है वो इस वक्त बहुत ही सुहाना दिखाई दे रहा है। धूप है और इसी के साथ साथ बादल भी चढ़ते हैं, कभी धूप और बादलों में आंख मचोली का खेल जारी है। लेकिन मुजफ्फराबाद से आगे की बात की जाए तो मुजफ्फराबाद से आगे जो है मुकम्मल तौर पर रास्ते बंद कर दिए गए हैं और हमें भी आगे सफर करने से मुकम्मल तौर पर मना कर दिया गया है। जबकि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है वो भी हेलीकॉप्टर के जरिए जो है नीलम आएंगे और इसी के साथ साथ पाक फौज जो है इमदादी कामों में मसरूफ है ताकि रास्तों को बहाल किया जा सके और ट्रैफिक जो है उसका निजाम फिर से रवानी की तरफ बढ़ सके। मैं आपको बताते चलूं कि आजाद कश्मीर में शदीद बर्फबारी के दौरान बर्फानी तोड़दाह गिरने से काफी नुकसान सामने आया है। 87 अफराद जो है वो जाँ बहक बताए जा रहे हैं, मुतअद्दिद जख्मी, जबकि इसी के साथ साथ बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि लापता बताए जा रहे हैं। वादी नीलम के एक गाँव सरगन बगवाली में 19 अफराद बर्फानी तोड़े में दबकर जाँ बहक हो गए हैं, जबकि नीलम और लिपिया समेत बलाई इलाकों में टेलीफोन बिजली का निजाम भी काफी दरहम बरहम दिखाई दे रहा है। मुख्तलिफ अजला की राब्ता सड़कें भी बर्फबारी का बायस बंद कर दी गई हैं। आवाम को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से तमाम जो निजाम है, स्कूल बच्चे जो है स्कूल नहीं जा पा रहे, जो निजाम है वो बिल्कुल जो है मुकम्मल तौर पर तबाह दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर अपने पाक फौज की बात की जाए तो इस वक्त इमदादी कामों में मसरूफ दिखाई दे रही है ताकि जल्द अज जल्द जो इमदादी काम है वो मुकम्मल करके रास्तों को मुकम्मल तौर पर खोल दिया जाए और आवाम को मुश्किलात से निकाल दिया जाए। यहाँ मुजफ्फराबाद में मुकामी इंतजामिया ने बताया है कि रियासत भर में बारिश और बर्फबारी से अब तक 87 अफराद जाँ बहक जबकि 47 जख्मी हुए हैं और जो लापता हुए हैं उनका अभी तक कोई पता नहीं। वादी नीलम में 59 जबकि कोटली लावा कोट में एक शख्स जो है वो जाँ बहक बताया जा रहा है और जबकि 56 से जायद मकानात भी जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह बताए जा रहे हैं। जी बिल्कुल, आपको बताऊं कि इस वक्त मैं मुजफ्फराबाद में मौजूद हूं और मुजफ्फराबाद के मौसम की बात करूं फिर आपको बताते चलूं कि यहाँ का मौसम काफी सुहाना है। इसी तरह से आपको लम्हा बलम्हा अपडेट करेंगे। शुक्रिया। नीलम वादी की ताज़ा तरीन सूरत हाल के बारे में बताएं। बहुत तशवीशनाक है। जो इस वक्त जो है डेथ्स जो हैं वो तकरीबन 66-67 के करीब हैं। उसमें से 6-7 लोग जो है अभी तक बाजियाब नहीं हो सके हैं, लेकिन बाकी तमाम लाशें निकाल दी गई हैं। कोई 100 के करीब लोग जो है वो बुरे तरीके से ज़ख्मी हैं। इसी तरीके से जो घर हैं वो भी बड़ी तादाद में तबाह हुए हैं और दुकानें, एक मस्जिद भी शहीद हो गई है। तो असल में ये जो है ये एक नागाहानी आफत थी। इसके लिए अगरचे यहाँ आज़ाद कश्मीर में मुसलसल तैयारी रहती है, लेकिन हम इसका अंदाज़ा भी नहीं कर सकते थे कि इतना खौफनाक तोदा गिरेगा, बर्फ़ गिरेगी और उसकी वजह से इतनी तबाही आएगी। लेकिन ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो ही ये तबाही आई तो वहाँ के मकामी रज़ाकारों ने, मकामी पुलिस ने, मकामी इंतज़ामिया ने, अफवाज पाकिस्तान ने और फिर यहाँ जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है उन्होंने फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की हैं। और इस वक्त जो है जो पहला मरहला था वो रेस्क्यू का था, अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाब रहा है जी। और उसके बाद रिलीफ का है, जो रिलीफ दिया जा रहा है, जो शहदा हैं या उसके उनके लवाहिकीन हैं उनको जो है रकूम दी जा रही हैं जिनमें इजाफा किया जाएगा। ये यकीनन जो है उनके जो भी मसाइल हैं उनका हल नहीं है, या जो उनके ऊपर क़यामत गुजरी है उसके ऊपर मरहम नहीं रख सकता, लेकिन कुछ थोड़ा सा रिलीफ की खातर उनको वो दिया जा रहा है। इसी तरीके से घरों की तामीर के लिए या दूसरी जो रिहेबिलिटेशन के लिए हैं उसके लिए भी अभी से तैयारी शुरू हो चुकी है। जो ज़ख्मी हैं वो उनको यहाँ हस्पताल में लाया गया है, CMH में फौरी तिब्बी इमदाद वहाँ भी दी गई है, शारदा में और करीबी इलाकों में। तो यहाँ जो है अभी थोड़ी देर पहले वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब आए हुए थे, उनको बाकायदा प्रेजेंटेशन दी गई है और उसके बाद जो है वो अभी CMH में भी गए, वहाँ जो उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म राजा फारूक हैदर साहब भी, मैं उनके साथ मौजूद थे, तो उन्होंने वो जो उनसे मिजाज पुरसी की है मरीजों से। बाज़ की हालत बहुत ख़राब है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख। मारूफ पाकिस्तानी फिल्म साज सरमद खोसट की फिल्म जिंदगी तमाशा इन दिनों न सिर्फ ज़ेर बहस है बल्कि हुकूमती पाबंदियों का शिकार है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस फिल्म ने
असल कहानी क्या है। मारूफ पाकिस्तानी फिल्मसाज और अदाकार सरमद खोसट का कहना है कि सेंसर बोर्ड की जानिब से उनकी आने वाली फिल्म जिंदगी तमाशा को नुमाइश की मंजूरी दिए जाने के बावजूद मुल्क में इसकी रिलीज रोकने की कोशिश की जा रही है। जिंदगी तमाशा 24 जनवरी को पाकिस्तान भर में नुमाइश के लिए पेश की जानी है। इस हवाले से एक मजहबी जमात की जानिब से फिल्म के खिलाफ मुजाहरों की कॉल भी दी गई। सरमद खोसट ने इस बारे में सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम के नाम एक खुले खत में लिखा कि ये फिल्म दुनिया की दीगर फिल्म्स की तरह अपने इर्द गिर्द के माहौल की अक्कासी करती है। उनका कहना था, कानून की पासदारी करने वाले एक शहरी और इस मुकम्मल यकीन के साथ कि फिल्म में कुछ भी तौहीन आमेज या बदनीयती पर मबनी नहीं, मैंने फिल्म को दोबारा जायजे के लिए सेंसर बोर्ड को पेश किया और एक मरतबा फिर सिर्फ शिकायत गुजारों को खुश करने के लिए मामूली सी तब्दीली के साथ फिल्म दोबारा नुमाइश के लिए मंजूर कर दी गई। सरमद खोसट कहते हैं कि अब फिल्म के रिलीज से एक हफ्ता कबल उन्हें और उनकी टीम को हिरासा किया जा रहा है और फिल्म की नुमाइश रोकने की कोशिश की जा रही है। इस फिल्म के बारे में बात करते हुए उनका कहना था कि फिल्म मुल्क के तीनों सेंसर बोर्ड से पास करवाई और बाद में सिर्फ 2.5 मिनट के ट्रेलर को देखकर कुछ लोगों ने मफरूजों की बुनियाद पर इसके खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई हैं। उन्होंने कहा, उनकी फिल्म किसी फिरके या मुसल्लिक के बारे में नहीं, इस फिल्म का मरकजी मौजू सिर्फ अदम बर्दाश्त है। जब आप किसी हकीकी सनत में काम करते हैं तो इसके किरदार के हर पहलू पर बात होती है। इस फिल्म का मरकजी किरदार एक प्रॉपर्टी एजेंट है। वो एक बाप, एक लाहौरी और ख्याल रखने वाला शौहर है। वो शौकिया तौर पर, पेशावराना तौर पर नहीं, एक नात ख्वां भी है। वो मजीद कहते हैं कि ये मुकम्मल किरदार की जीते जागते जिंदा किरदार की कहानी है। फिर इसकी जिंदगी में ऐसे बहुत मामूली सा होता है जिसकी वजह से उन तमाम पहलुओं पर तनाज़ात उठाए जाते हैं। इसके काम पर तनाज़ा होता है, जहां वो शौकिया तौर पर काम करता है उसके हवाले से भी तनाज़ा होता है, मगर ज्यादा और मरकजी तौर पर इसकी जाती जिया की कहानी है। उनका कहना था, ये फिल्म किसी बैरूनी कमेंट्री के बारे में नहीं बल्कि अंदरूनी एहसास जिया के बारे में है। इनकी फिल्म के मरकजी किरदार के साथ जो कुछ भी होता है वो जाती अदम बर्दाश्त का भी शिकार होता है। वो हमसायों की अदम बर्दाश्त का भी शिकार होता है और साइबर स्पेस में भी अदम बर्दाश्त का शिकार है। सरमद खोसट ने 2018 में सजाए मौत के कैदी की जिंदगी के आखिरी 24 घंटे का अहवाल ड्रामाई अंदाज में पेश किया था। सरमद खोसट ने यह भी कहा कि मजहब हमारी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा है और कैसे मुमकिन है कि जब आप एक कहानी मुकम्मल तौर पर सुनाएं तो इसका जिक्र ना आए। हम चीजों की तरफ इशारा जरूर कर रहे हैं मगर बिल्कुल साफ है कि वो फिल्म का मरकजी ख्याल नहीं है। उनका कहना था, ये किसी मुसल्लिक के बारे में नहीं, मैं इस फिल्म की एक सितरी समरी देता हूँ तो ये कहानी काबिल कबूल मुसलमान के बारे में है। ना सिर्फ इस फर्द को ये कहानी में इससे मिलने वाले दीगर अफराद को किसी भी मुसल्लिक या फिरके या सियासी जगहों से जोड़ा गया है, ये तो बस जिंदगी का एक आम सा हिस्सा है। सरमद खोसट ने मजीद कहा, मुझे समझ नहीं आ रहा कि सिर्फ एक जमात को ही ऐसा क्यों लग रहा है। उन्होंने बताया कि फिल्म ने ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक महफिल को दिखाया गया था, जिसकी अक्सबंदी के दौरान मैंने एक दस्तावेजी फिल्म के अंदाज जो कुछ भी हो रहा था उसको एक फेस्टिवल और जश्न के तौर पर अक्सबंद किया। वहां जो मनाजिर और जो आवाजें थी वो मैंने शूट की और आखिर में एक नारा लगा था, लब्बैक या रसूल अल्लाह, मैंने वो भी रिकॉर्ड किया और बाद में ट्रेलर में इस्तेमाल कर लिया। अब किस तरह ये ताल्लुक बन गया कि मैं उनकी बात कर रहा हूँ। मुझे तकलीफ इस बात की है कि एक ऐसा जुमला या कलमा जो लोग अपनी अकीदत के इजहार में कहते हैं, इसके जुमले हकूक आप कैसे हासिल कर सकते हैं। सरमद खोसट का यह भी कहना था कि वो फिल्म की नुमाइश को यकीनी बनाने के लिए कानूनी रास्ता इस्तेमाल करने पर भी गौर कर रहे हैं। और इसी तरह की मजीद वीडियोस जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मरियम शेख। मेरे पास तुम हो की आखिरी किस्त बारे हिरामानी का अहम इंकशाफ सामने आया है।
اداکارہ ہیرامانی نے ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کی آخری قسط کا اختتام بتا دیا۔ آج کل کے مقبول ڈرامے کی آخری قسط کے حوالے سے سوشل میڈیا تجزیہ کار اپنی قیمتی رائے کا اظہار کر رہے ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے کہ عائزہ مر جائے گی تو کچھ لوگ کہتے ہیں ہمایوں سعید مر جائے گا، لیکن اس بار ڈرامے میں ٹیچر کا کردار ادا کرنے والی ہیرامانی نے ڈرامے کی آخری قسط سے متعلق راز افشاں کر دیا ہے۔ ہیرامانی کی ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے جس میں ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ ڈرامے کے اختتام میں کیا ہوگا، جس پر ہیرامانی کہتی ہیں کہ میں اس سوال سے تنگ آ چکی ہوں۔ تاہم ویڈیو بناتی خاتون کی جانب سے بار بار اصرار کیے جانے پر ہیرامانی اچانک بتا دیتی ہیں کہ ڈرامے کی آخری قسط میں سب ہی مر جائیں گے۔ واضح رہے کہ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو میں ہمایوں سعید، عدنان صدیقی، عائزہ خان، ہیرامانی مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامے کی آخری قسط رواں ماہ 25 جنوری کو ٹیلی ویژن اور سنیما گھروں میں 8 سے 10 بجے تک نشر کی جائے گی۔ اب اس ڈرامے میں کیا ہوگا ان پر کیا نہیں یہ تو ہمیں وقت ہی بتائے گا، یعنی کہ 25 جنوری کو 8 بجے سے 10 بجے تک ہی ہمیں پتہ چل سکے گا کہ ہیرامانی کی کہی گئی بات کس حد تک سچ ثابت ہوتی ہے اور کس حد تک غلط۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مریم شیخ۔ ناظرین، شہر اقتدار میں کرونا وائرس پھیلنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ کرونا وائرس، جسے SARS لائک کرونا وائرس کہا جاتا ہے، چین کے وسطی شہر یوان میں پہلی دفعہ سامنے آیا تھا، جس کے نتیجے میں چین میں متعدد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کی جانب سے جاری کیے جانے والے ہدایت نامے میں وائرس کی علامت میں بخار، کھانسی، سانس لینے میں دشواری شامل ہے۔ اس وائرس کی تاحال کوئی ویکسین دستیاب نہیں ہے اور اسے بچاؤ کا واحد حل احتیاطی تدابیر ہیں۔ وائرس کی سنگینی کے پیش نظر وزارت صحت نے ملک کے مختلف ہوائی اڈوں پر خصوصی اسکیننگ کاؤنٹرز نصب کر دیے ہیں۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر بھی ایک کاؤنٹر نصب کیا گیا ہے اور اس حوالے سے چین سے آنے والی پروازوں کے مسافروں کی اسکیننگ کی جا رہی ہے۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مریم شیخ۔ اداکارہ میرا نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ مائرہ خان ٹیلنٹڈ اداکارہ نہیں ہیں، ان کی شہرت کی سب سے بڑی وجہ شاہ رخ خان کے ساتھ فلم کرنا ہے۔ میں ماہرہ سے زیادہ صلاحیت رکھتی ہوں، لیکن میرے حصے کا کام بھی انہی کو دے دیا جاتا ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا، نمبر 1 کی جنگ پہلے بھی تھی، آج بھی ہے اور آگے بھی جاری رہے گی۔ میرے حساب سے کوئی بھی نمبر 1 اپنا کردار، کام اور رویے کی وجہ سے نہیں بنتا۔ جب آپ بہتر پرفارم کریں تو پھر آپ نمبر 1 کہلانے کے مستحق بھی ہوتے ہیں، یہ کہا گیا اداکارہ میرا کی جانب سے۔ جبکہ کریئر کے بارے میں بات کرتے ہوئے اداکارہ کا کہنا تھا کہ میں نے فلم انڈسٹری میں آغاز بطور چائلڈ سٹار کیا تھا۔ 9 سال کی عمر میں انہوں نے محمود سپیرا کے ساتھ پہلا کمرشل کیا اور پھر 11 سال کی عمر میں پہلی فلم کانٹا کی۔ میں نے اپنے بچپن میں کام کیا اور بچپن کام کرتے ہی گزارا اور اداکاری کے ساتھ اپنی تعلیم کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ میں بڑی ہوئی تو سٹار تھی، میرے کندھوں پر بطور سٹار اور بیٹی بھاری ذمہ داری تھی۔ مجھے کام بھی کرنا تھا اور اپنے ملک کی دنیا بھر میں نمائندگی بھی کرنی تھی۔ چھوٹی اسکرین پر کام کرنے کے حوالے سے میرا کا کہنا تھا، اس سال میں بہت سارے ڈرامے کروں گی۔ پروگرام کی بھی ان کا ابھی کوئی پلان وہ نہیں بتایا گیا۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ پروگرام کی میزبانی بھی کروں گی، انٹرویوز بھی دوں گی۔ ٹی وی میں بہت بڑا مافیا ہے جو کام نہیں کرنے دیتا۔ میرے دشمن ہیں، ماہرہ خان کو بلا وجہ اہمیت دی جاتی ہے، ہر لابی انہیں سپورٹ کر رہی ہے۔
میں ماہرہ سے زیادہ صلاحیت رکھتی ہوں لیکن میرے حصے کا کام بھی انہی کو دے دیا جاتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا ماہرہ خان میں ذرا بھی ٹیلنٹ نہیں، وہ آج اگر مشہور ہیں تو شاہ رخ خان کی وجہ سے ہیں، جبکہ میں اپنی اداکاری اور فلمز کی وجہ سے مشہور ہوئی ہوں۔ انہیں شاہ رخ کی وجہ سے سپورٹ ملتی ہے اور مجھے میرے کام کی وجہ سے سپورٹ ملتی ہے۔ اداکاری میں میرا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا اور ایسا کوئی پاکستان میں جنا بھی نہیں ہے۔ اداکارہ نے مزید بتایا کہ انہوں نے انگلش سیکھ لی ہے اور A+ نمبر بھی لیے ہیں۔ مجھے سراہنے کی بجائے میرا مذاق بنایا جاتا ہے لیکن آگے بڑھنے کے لیے کوشاں رہتی ہوں۔ میں گلوکاری اور ڈانس سیکھنے پر توجہ دے رہی ہوں۔ اس کے علاوہ میں مختلف زبانیں سیکھ رہی ہوں جن میں عربک زبان بھی شامل ہے۔ قرآن مجید پڑھنا بھی سیکھ رہی ہوں۔ مجھے ہر طرح کی کتاب پڑھنے کا شوق ہے، جبکہ اردو انگریزی دونوں اخبار بھی پڑھتی ہوں۔ میں اردو انگریزی پنجابی اور ہندی بھی بول لیتی ہوں۔ ایک سوال کے جواب میں میرا کا کہنا تھا کہ سیاست میں بہت دلچسپی ہے۔ عمران خان جھوٹے نہیں، انہوں نے اسپتال بنائے اس لیے میں ان کو سپورٹ کرتی ہوں اور کرپشن تو بالکل بھی سپورٹ نہیں کروں گی۔ میں نے بھی اسپتال بنانے کا اعلان کیا تھا، میں آج بھی اپنے اس اعلان پر قائم ہوں، اس لیے میرے پاس جگہ بھی ہے لیکن فنڈز اکٹھے کرنے میں مسائل کا سامنا ہے۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مریم شیخ۔ جی ناظرین، جیسا کہ میرے پاس تم ہو کی آخری قسط 2 گھنٹے کی جو ہے وہ نشر کر دی گئی ہے اور اسلام آباد کے لوگ جو ہیں وہ کس طرح سے اس قسط کو دیکھ رہے ہیں، اتنی ٹھنڈ میں پروجیکٹرز لگا کر اس قسط کو دیکھا جا رہا ہے۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اسلام آباد کے لوگ جو ہیں وہ میرے پاس تم ہو کی آخری قسط کو کس طرح دیکھنے کے لیے اتنی ٹھنڈ میں باہر بیٹھ کے پروجیکٹر لگا کے باقاعدہ اس کو دیکھ رہے ہیں اور بھرپور طریقے سے اس کو انجوائے کر رہے ہیں۔ آئیے ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے، اس بارے میں انہی سے جانتے ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے، ان کی کیا رائے ہے اس ڈرامے کو لے کر۔ تو اندازے سے بھی زیادہ یہاں پہ لوگ آئے ہیں، ہمیں تو نہیں پتا تھا اتنے لوگ آئیں گے۔ صحیح، تو ہمارے پاس یہ فل ہے، بلکہ ہم کرسیاں بھی کافی زیادہ اور لے کے آئے ہیں۔ بالکل صحیح، فیملیز بھی بیٹھی ہوئی ہیں یہاں پہ، بچے بڑے سب بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر ہم میں تو اس کو شروع سے فالو کر رہا ہوں تو بڑا زبردست قسم کا ہے اور ہوپ فلی آج اس کی اینڈنگ بھی ایک اچھے میسج کے ساتھ جو ہے وہ ہوگی۔ 200 کے لگ بھگ اس سے ابو ہوگی، 200 ہم نے بک کی تھی، اس سے ابو ہوگی اور ساری فیملی آڈینس۔ جی بالکل ناظرین، آپ نے دیکھا کہ لوگوں میں کس حد تک کس طرح سے ایکسائٹمنٹ پائی گئی میرے پاس تم ہو کو لے کے، کہ لوگوں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ باہر کتنی ٹھنڈ ہے کتنی نہیں، اور وہ اس حد تک دیوانے تھے کہ وہ ڈرامے کو ایک بڑی سکرین پر دیکھنے کے لیے گھروں سے باہر آئے اور انہوں نے ڈرامے کی آخری قسط کو بھرپور انجوائے کیا۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں مریم شیخ۔ اداکارہ میرا نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ماہرہ خان ٹیلنٹڈ اداکارہ نہیں ہیں، ان کی شہرت کی سب سے بڑی وجہ شاہ رخ خان کے ساتھ فلم کرنا ہے۔ میں ماہرہ سے زیادہ صلاحیت رکھتی ہوں لیکن میرے حصے کا کام بھی انہی کو دے دیا جاتا ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے سے بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا نمبر 1 کی جنگ پہلے بھی تھی، آج بھی ہے اور آگے بھی جاری رہے گی۔ میرے حساب سے کوئی بھی نمبر 1 اپنا کردار، کام اور رویے کی وجہ سے نہیں بنتا۔ جب آپ بہتر پرفارم کریں تو پھر آپ نمبر 1 کہلانے کے مستحق بھی ہوتے ہیں، یہ کہا گیا اداکارہ میرا کی جانب سے۔ جبکہ کریئر کے بارے میں بات کرتے ہوئے اداکارہ کا کہنا تھا کہ میں نے فلم انڈسٹری میں آغاز بطور چائلڈ سٹارٹ کیا تھا۔ 9 سال کی عمر میں انہوں نے محمود سپیرا کے ساتھ پہلا کمرشل کیا اور پھر 11 سال کی عمر میں پہلی فلم
कांटा की। मैंने अपने बचपन में जो है काम किया और बचपन काम करते ही गुजारा और अदाकारी के साथ अपनी तालीम का सिलसिला भी जारी रखा। मैं बड़ी हुई तो स्टार थी, मेरे कंधों पर बतौर स्टार और बेटी भारी जिम्मेदारी थी। मुझे काम भी करना था और अपने मुल्क की दुनिया भर में नुमाइंदगी भी करनी थी। छोटी स्क्रीन पर काम करने के हवाले से मीरा का कहना था, इस साल मैं बहुत सारे ड्रामे करूंगी। प्रोग्राम की भी उनका अभी कोई प्लान जो है वो नहीं बताया गया। उनकी जानिब से कहा गया कि प्रोग्राम की मेज़बानी भी करूंगी, इंटरव्यूज़ भी दूंगी। टीवी में बहुत बड़ा माफिया है जो काम नहीं करने देता। मेरे दुश्मन हैं, माहिरा खान को बिलावजह अहमियत दी जाती है, हर लॉबी इन्हें सपोर्ट कर रही है। मैं माहिरा से ज़्यादा सलाहियत रखती हूँ, लेकिन मेरे हिस्से का काम भी उन्हीं को दे दिया जाता है। उन्होंने मज़ीद कहा, माहिरा खान में ज़रा भी टैलेंट नहीं, वो आज अगर मशहूर हैं तो शाहरुख खान की वजह से हैं, जबकि मैं अपनी अदाकारी और फिल्म्स की वजह से मशहूर हुई हूँ। इन्हें शाहरुख की वजह से सपोर्ट मिलती है और मुझे मेरे काम की वजह से सपोर्ट मिलती है। अदाकारी में मेरा कोई मुकाबला नहीं कर सकता और ऐसा कोई पाकिस्तान में जना भी नहीं है। अदाकारा ने मजीद बताया कि उन्होंने इंग्लिश सीख ली है और A+ नंबर भी लिए हैं। मुझे सराहने के बजाय मेरा मजाक बनाया जाता है, लेकिन आगे बढ़ने के लिए कोशा रहती हूँ। मैं गुलकारी और डांस सीखने पर तवज्जो दे रही हूँ। इसके अलावा मैं मुख्तलिफ ज़बानें सीख रही हूँ, जिनमें अरबिक ज़ुबान भी शामिल है। कुरान मजीद पढ़ना भी सीख रही हूँ। मुझे हर तरह की किताब पढ़ने का शौक़ है, जबकि उर्दू अंग्रेज़ी दोनों अखबार भी पढ़ती हूँ। मैं उर्दू, अंग्रेज़ी, पंजाबी और हिंदी भी बोल लेती हूँ। एक सवाल के जवाब में मीरा का कहना था कि सियासत में बहुत दिलचस्पी है। इमरान खान झूठे नहीं, उन्होंने अस्पताल बनाए, इसलिए मैं उनको सपोर्ट करती हूँ और करप्शन तो बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करूँगी। मैंने भी अस्पताल बनाने का ऐलान किया था। मैं आज भी अपने इस ऐलान पर कायम हूँ, इसलिए मेरे पास जगह भी है, लेकिन फंड्स इकट्ठे करने में मसाइल का सामना है। इसी तरह की मजीद वीडियोस जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। इमरान खान साहब कहते हैं कि मुनज़्ज़म माफिया उनके खिलाफ सरगर्म दिखाई दे रहा है, उनका इशारा किस तरफ देखते हैं आप? देखें, मैं आपको बताऊं, यहाँ पे दो तरह की चीज़ें हैं शहर इक़्तिदार में जो डिस्कस होती हैं। एक तो ये है कि ज़ाहिर है इमरान खान साहब समझते हैं कि अपोजिशन तो है ही है, लेकिन फिर कुछ लोग कहते हैं कि अगर अपोजिशन है तो फिर उनको ये नहीं कहना चाहिए कि एक मुनज़्ज़म माफिया, मुझे पता है कौन ये करा रहा है। तो फिर लोगों के दावे कहीं से कहीं चले जाते हैं। इशारा लोग समझ जाएंगे कि शायद वहाँ से कोई इमरान खान के ख़िलाफ़ साजिश हो रही है, इमरान खान को हटाने के हवाले से, नाकाम करने के हवाले से। तो फिर इमरान खान का इशारा उस तरफ है, उन कुव्वतों को है, उन लोगों को है, उन इदारों को है कि मैं सब जानता हूँ मेरे ख़िलाफ़ जो किया जा रहा है। लेकिन इमरान खान साहब को भी चाहिए कि वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, अपोजिशन लीडर नहीं है, उनके पास मुकम्मल ताकत है, इख्तियार है, और जिन माफियाज़ का वो समझते हैं कि वो माफियाज़ उनके ख़िलाफ़ सरगर्म अमल हैं, तो उन माफियाज़ को वो बेनकाब करें, उनको एक्सपोज करें, उनको सामने। मलिक रियाज के खिलाफ बहुत एहतजाज हो रहा है, मामला क्या है? मलिक रियाज के ख़िलाफ़ वैसे मुझे आज कॉल आई थी, एक हारून साहब हैं, वॉइस ऑफ ओवरसीज़ पाकिस्तानी के नाम से शायद उनकी एक तंजीम है, ऑर्गेनाइजेशन है। उन्होंने मुझे कुछ तफसील बताई थी, लेकिन उस वक्त मैं सुप्रीम कोर्ट से निकल रहा था और मैंने उन्हें कहा कि मैं रात में आपसे बात करूँगा, मुझे आप तफसील दीजिएगा। जो उन्होंने बताया था उसके मुताबिक तो यह है गो कि इस पर अभी मैं बहरे टाउन का भी मौक़िफ़ लूँगा। उनका कहना ये था कि बहरी टाउन ने सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आने के बाद, जो सुप्रीम कोर्ट ने 460 अरब का कहा था कि इनसे लिए जाएंगे, उसके बाद इन्होंने 35% जो है डेवलपमेंट फ़ंड्स के नाम पे इन्होंने वो लोगों से मांगने शुरू कर दिए हैं, लोगों से लेने शुरू कर दिए हैं। और कुछ लोगों के क्लेम आ रहे हैं कि उनके प्लाट वहाँ पे मौजूद नहीं है, और जो कहा गया था कि प्लाट के बदले प्लाट देंगे वो नहीं दिया जा रहा, कहा गया था प्लाट के बदले पैसे देंगे वो नहीं दिए जा रहे। तो इस तरह के लोगों के एतराज़ात हैं, उस पर एहतजाज हो रहा है। 6-7 रोज़ से मुझे बताया गया एहतजाज हो रहा है। सोशल मीडिया पे मैं देख रहा था, लेकिन सच्ची बात यह है कि मेरे पास तफसील नहीं थी, ना मैं तफसील ले पा रहा था। ये तो कुछ चीज़ें उन्होंने मुझे फ़ोन पे बताई। और मीडिया का भी अफसोसनाक रवैया है, वो मीडिया जो कहता है कि आज़ादी ज़ाहिर राय नहीं है, जो बात करने की इजाज़त नहीं है। तो यहाँ पर आप देखें ना कि उन्होंने ख़ुद साख्ता वो किया हुआ है, सेंसरशिप की हुई है, ख़ुद पे ख़ुद पाबंदी लगाई हुई है कि मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ बात नहीं करनी। तो मलिक रियाज साहब ज़ाहिर है जब प्लाट देंगे, जब पैसे देंगे, जब मोबिलाइज करेंगे, जब मीडिया इंडस्ट्री के मफादात उनके साथ वाबस्ता होंगे, एंकर्स के मफादात वाबस्ता होंगे, तो फिर कौन मलिक रियाज साहब के ख़िलाफ़ बात करेगा। मैं इस हवाले से ले रहा हूँ डिटेल्स। पता चला है कि कल कराची में एक और कन्वेंशन भी हो रहा है जो फैक्ट्रीज़ हैं उनका, तो मैं इंशाल्लाह इस पर तफसील लेकर और ज़रूर इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर बात
فیصل واڈا صاحب کا مستقبل جو چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں اس کے مطابق تو مجھے بہت دشوار اور نظر آ رہا ہے. ان کی نااہلی مجھے دیوار پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے جو چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں, اور ان چیزوں کا ریبٹل نہیں آیا, ان کو مسترد نہیں کیا گیا, ان کی تردید نہیں کی گئی. اور وہ تو جو چیزیں ہیں وہ تو یہی ہیں کہ بین حلفی جو انہوں نے جمع کرایا اس میں لکھا ہوا تھا کہ ان کی کوئی دوہری شریعت نہیں ہے, کسی اور ملک کی شریعت نہیں ہے, لیکن اس وقت ان کے پاس امریکہ کی شریعت تھی. ہاں انہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا وہ شریعت منسوخ کرانے کے لیے, چھوڑنے کے لیے, لیکن ابھی تک ہوئی نہیں تھی. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ سپریم کورٹ نے اس بیس پہ کئی لوگوں کو نائل کیا کہ سپریم کورٹ کا یہ کہنا تھا کہ جب آپ بیان حلفی دیتے ہیں کہ میری کوئی دوہری شریعت نہیں ہے تو پھر اس وقت تک آپ کی وہ دوہری شریعت منسوخ ہو جانی چاہیے, ہو چکی ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ جب آپ نے بیان حلفی دیا ہو اس وقت آپ کی دوہری شریعت ہو, آپ یہ کہیں میں نے تو اپلائی کیا ہوا ہے, ادھر سے بھی ہوا نہیں. کیونکہ ہوتا ہی ہے ہمارے بہت سارے ایم این ایز کیا کرتے ہیں کہ کچھ ہوں گے جو نیک نیتی کے ساتھ کرتے ہوں لیکن ان کا پروسیجر لیٹ ہو جاتا ہو اور نہ ہوتا ہو, لیکن بہت سارے اصل میں ایم این ایز ایسے بھی ہیں جو کیا کرتے ہیں, سینیٹر جو یہاں الیکشن لڑتے ہیں ادھر اپلائی کرتے ہیں دوہری شریعت ختم کرنے کے لیے. اب ہوتا کیا ہے کہ جیسے ہی وہ الیکشن ہوتا ہے اگر وہ ہار جاتے ہیں تو وہ ادھر درخواست دے کے اور اپنی شریعت بحال کرا لیتے ہیں, اور اگر جیت جاتے ہیں تو پھر دوہری شریعت اپنی منسوخ کر دیتے ہیں. تو یہ ثاقب نثار صاحب کے دور میں بھی ان کی شاہد خاکن عباسی صاحب کی بہن اسی وجہ سے نائل ہوئی تھیں. اور وہ کون ہیں, ہمایوں اختر ہیں یا ہارون اختر ہیں, ان میں سے نہیں, ان میں سے ایک بھائی میرا خیال ہے ہارون اختر تھے جو سینیٹر تھے اور نائل ہوئے تھے. تو یہ معاملہ ہے, معاملہ ان کا بڑا دشوار ہے, گمبھیر ہے. اور جو میں نے آپ کو کہا ہے کہ جو رپورٹ ہوا ہے وہ اور اس کی تردید نہیں کی گئی. اب فیصل واڈا صاحب یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ 2 ہفتے کی پابندی تھی وزیر اعظم کی جانب سے, وہ ٹاک شوز میں جانے کی تھی, پی ٹی آئی اپنا آفیشیل موقف تو دے سکتی تھی. فیصل واڈا صاحب کے حوالے سے جو خبر چلی پوری میڈیا انڈسٹری میں نے کسی بھی پروگرام میں کسی بھی چینل پہ فیصل واڈا صاحب کی کلیریفیکیشن, جسٹیفیکیشن ان کی طرف سے, ان کی پارٹی کی طرف سے نہیں دیکھی. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ دال میں کچھ تو کالا ہے. اور مجھے تو فیصل واڈا صاحب کی جو چیز رپورٹنگ اگر وہ ٹھیک ہیں تو نائلی کنفرم نظر آ رہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں مریم شیخ اور میرے ساتھ موجود ہیں صدیق جان, اور ان سے آج ہم بات کریں گے منظور پشتین کی گرفتاری کے حوالے سے. آج ان کی گرفتاری ہوئی ہے, اس پر ان کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, منظور پشتین صاحب اور پی ٹی ایم کا معاملہ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جب اپوزیشن میں تھے تو اس وقت وہ بھی کہا کرتے تھے کہ ان کے کچھ مطالبات جائز ہیں. یہاں تک کہ ہماری جو فوج ہے, ہماری اسٹیبلشمنٹ, ہمارے ادارے, وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ ان کے مطالبات جائز تھے, اور ہماری فوج, ہماری حکومت, ہمارے ادارے ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنے کو تیار تھے. لیکن پی ٹی ایم جو ہے وہ بات کرنے کو تیار ہی نہیں تھی, اور پھر ان کا ایک مخصوص ایجنڈا تھا جس میں پاکستان کی فوج کے خلاف بیانیہ بنانا, فوج پہ جھوٹے الزامات لگانا, اور ایسے ایسے الزامات جو اس ویڈیو میں نہیں بتائے جا سکتے یا دہرائے جا سکتے. اور پھر ڈی جی آئی ایس پی آر آصف غفور صاحب نے ایک پریس کانفرنس کر کے بتایا تھا کہ پی ٹی ایم کو کہاں کہاں سے سپورٹ کیا جا رہا ہے, کہاں کہاں سے فنڈنگ کی جا رہی ہے, اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہماری فوج کے پاس, ہمارے اداروں کے پاس وہ مکمل ثبوت آ چکے ہیں. دیکھیں, ایک تو اداروں کو یہ چاہیے کہ اس طرح کا جو بھی معاملہ ہو اس کو فوراً منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ورنہ لوگوں کے ذہن میں ڈاؤٹس آتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھیں کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم صاحب, انعام الرحیم ایڈوکیٹ, سپریم کورٹ میں اٹارنی جنرل پاکستان نے بتایا کہ انعام الرحیم صاحب جو ہیں وہ جاسوس ہیں. انہوں نے جو ہے وہ ان کے لیپ ٹاپ میں ایٹمی اثاثوں کے حوالے سے, آئی ایس آئی کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے حساس معلومات تھیں جو کہ ان کے پاس نہیں ہونی چاہیے, اور انہوں نے وہ معلومات بیرون ملک دی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ جاسوسوں کا ایک نیٹ ورک تھا, باقی لوگ پکڑے گئے, اور یہ ساری باتیں کی. پھر کیا ہوتا ہے کہ اچانک وہ اگلی سماعت پہ سپریم کورٹ میں کہتے ہیں کہ کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم صاحب بیمار ہیں, لہٰذا ہم ان کو رہا کرنا چاہتے ہیں کیونکہ تحقیقات تو ہم کر ہی نہیں پا رہے, وہ بہت بیمار ہیں. اور ساتھ ہی انہوں نے ایک ایسی بات کی کہ اور ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں اگر وہ اپنا پاسپورٹ جمع کرا دیں, اور وہ یہ کہہ دیں کہ وہ اسلام آباد پنڈی سے باہر نہیں جائیں گے, اور تیسرا وہ اپنے لیپ ٹاپ کا پاسورڈ دے دیں. اب انہوں نے اس کو کلیئر نہیں کیا کہ ان کی مراد کیا ہے, کوئی اندر کوئی اور فائلیں ہیں جن کا پاسورڈ ہے, کیونکہ انہوں نے پچھلی سماعت میں تو خود کہا تھا کہ ان کے لیپ ٹاپ میں سے ایسی حساس معلومات ملی ہیں جو کہ ان کے پاس نہیں ہونی چاہیے تھیں, اور انہوں نے یہاں سے معلومات باہر بھیجی بھی ہیں. اب میری خیر کچھ لوگوں سے بات ہوئی, ان کے اپنا اس حوالے سے مختلف طرح کے موقف تھے, وہ بھی میں نہیں سمجھتا یہاں بتایا جانا چاہیے کہ ان کو کیوں رہا کیا گیا ہے. اس کی بھی انہوں نے ریزنز بتائی ہیں, ان کی ریزننگ ہے اپنی کہ کیوں ان کو رہا کیا گیا ہے, لیکن ان کو رہا کر دیا گیا. تو اب بات یہ ہے کہ اسی طرح منظور پشتین ہوں
پی ٹی ایم ہو، ان کے حوالے سے جو یہ کہا جاتا ہے کہ ثبوت اداروں کے پاس موجود ہیں، اگر اداروں کے پاس ثبوت ہیں تو عدالتوں میں کیسز چلا کے اور ایز سون ایز پاسبل ان کیسز کو منطقی یہاں تک پہنچایا جانا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی ایم کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ انٹرنیشنلی پاکستان کے خلاف ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی، جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں عالمی سطح پر پاکستان کے اندر، این جی اوز ہیں، موم بتی مافیا ہے، وہ بہت زیادہ ماحول بناتے ہیں پی ٹی ایم کے حوالے سے، پی ٹی ایم کے حق میں۔ دیکھیں پی ٹی ایم کے حوالے سے میں ایک چیز اور یہ کہنا چاہوں گا، جو پی ٹی ایم کے کچھ مطالبات ہیں وہ بہت ہی افسوسناک ہیں۔ جیسے ایک ان کا مطالبہ تھا کہ جی چیک پوسٹیں ان علاقوں میں ختم کر دی جائیں، تو اس پہ آصف غفور صاحب نے بڑی پیاری بات کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے کہا ان چیک پوسٹوں کے اوپر جو جوان کھڑا ہوا ڈیوٹی دے رہا ہے، کوئی کراچی کا ہوگا، کوئی پنجاب کا ہوگا، کوئی آزاد کشمیر کا ہوگا، کوئی جو ہے وہ بلوچستان کا ہوگا، کوئی کے پی کے کا ہوگا، انہوں نے کہا کہ مختلف صوبوں کے جوان، مختلف قوموں سے تعلق رکھنے والے جوان، مختلف قبیلوں سے تعلق رکھنے والے جوان، لیکن وہ وہاں پہ حفاظت کر رہے ہیں تو پشتون بھائیوں کی کر رہے ہیں۔ جب بھی کوئی دہشت گرد آتا ہے تو سب سے پہلے جو نشانہ بنتے ہیں وہ جو آپ ایسا سمجھیں کہ جو چوکی کے اوپر کھڑا ہوتا ہے جوان، جو ایک چیک پوسٹ ہے اس کے اوپر جو کھڑا ہوتا ہے سب سے پہلے اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا وہ تو جانے قربان کر رہے ہیں وہ جوان وہاں کے پشتون بھائیوں کی حفاظت کے لیے، اس علاقے کے امن کے لیے۔ تو ایک تو یہ ان کا افسوسناک مطالبہ تھا۔ جہاں تک ان کا مطالبہ ہے کچھ لاپتہ افراد کے حوالے سے، اس میں موقف یہ ہے اداروں کا کہ ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو کہ افغانستان بھاگ گئے ہیں اور کچھ خودکش حملوں میں چلے گئے ہوئے ہیں، تو سب کے بارے میں الزام نہیں لگایا جا سکتا کہ ان کو فوج نے اٹھایا ہے لاپتہ افراد کو۔ اور اس طرح کے کچھ اور مطالبات ہیں۔ ریاست کو بھی یہ چاہیے، حکومت کو بھی یہ چاہیے کہ ان کی بات بالکل سنی جانی چاہیے، جو ان کے جائز مطالبات ہیں وہ حل ہونے چاہیے، اور ان کو بھی یہ چاہیے کہ ناجائز بات نہ کریں۔ اور اداروں کے پاس جو دعویٰ کیا گیا تھا، جو بتایا گیا تھا کہ اداروں کے پاس ثبوت ہیں منظور پشتین اور پی ٹی ایم کے حوالے سے کہ ان کو کہاں سے سپورٹ کیا جا رہا ہے، تو میرا خیال ہے اس کو مزید سامنے لانا چاہیے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اور میڈیا میں بھی ان کے بہت زیادہ حامی ہیں، ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کون کون ہے جو ان کے ساتھ وابستہ ہے اور کیوں وابستہ ہے، کیا ان کا مفاد ہے، ان کا ان کے ساتھ کیا مفاد ہے یا تعلق ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ منظم مافیا ان کے خلاف سرگرم دکھائی دے رہا ہے، ان کا اشارہ کس طرف دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں یہاں پہ دو طرح کی چیزیں ہیں شہر اقتدار میں جو ڈسکس ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ظاہر ہے عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن تو ہے ہی ہے، لیکن پھر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر اپوزیشن ہے تو پھر ان کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ایک منظم مافیا، مجھے پتہ ہے کون یہ کرا رہا ہے، تو پھر لوگوں کے دعوے کہیں سے کہیں چلے جاتے ہیں، اشارہ لوگ سمجھ جائیں گے کہ شاید وہاں سے کوئی عمران خان کے خلاف سازش ہو رہی ہے، عمران خان کو ہٹانے کے حوالے سے، ناکام کرنے کے حوالے سے، تو پھر عمران خان کا اشارہ اس طرف ہے، ان قوتوں کو ہے، ان لوگوں کو ہے، ان اداروں کو ہے کہ میں سب جانتا ہوں میرے خلاف جو کیا جا رہا ہے۔ لیکن عمران خان صاحب کو بھی چاہیے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان ہے، اپوزیشن لیڈر نہیں ہے، ان کے پاس مکمل طاقت ہے، اختیار ہے، اور جن مافیاز کا وہ سمجھتے ہیں کہ وہ مافیاز ان کے خلاف سرگرم عمل ہیں، تو ان مافیاز کو وہ بے نقاب کریں، ان کو ایکسپوز کریں، ان کو سامنے لائیں۔ ملک ریاض کے خلاف بہت احتجاج ہو رہا ہے، معاملہ کیا ہے؟ ملک ریاض کے خلاف ویسے مجھے آج کال آئی تھی، ایک ہارون صاحب ہیں، وائس آف اوورسیز پاکستانی کے نام سے شاید ان کی ایک تنظیم ہے، آرگنائزیشن ہے، انہوں نے مجھے کچھ تفصیل بتائی تھی، لیکن اس وقت میں سپریم کورٹ سے نکل رہا تھا، اور میں نے انہیں کہا کہ میں رات میں آپ سے بات کروں گا، مجھے آپ تفصیل دیجیے گا۔ جو انہوں نے بتایا تھا اس کے مطابق تو یہ ہے گو کہ اس پہ بھی میں بحری ٹاؤن کا بھی موقف لوں گا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ بحری ٹاؤن نے سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد، جو سپریم کورٹ نے 460 ارب کا کہا تھا کہ ان سے لیے جائیں گے، اس کے بعد انہوں نے 35% جو ہے ڈیولپمنٹ فنڈز کے نام پہ انہوں نے وہ لوگوں سے مانگنے شروع کر دی ہیں، لوگوں سے لینے شروع کر دی ہیں، اور کچھ لوگوں کے کلیم آ رہے ہیں کہ ان کے پلاٹ وہاں پہ موجود نہیں ہیں، اور جو کہا گیا تھا کہ پلاٹ کے بدلے پلاٹ دیں گے وہ نہیں دیا جا رہا، کہا گیا تھا پلاٹ کے بدلے پیسے دیں گے وہ نہیں دیے جا رہے۔ تو اس طرح کے لوگوں کے اعتراضات ہیں، اس پہ احتجاج ہو رہا ہے۔ 6-7 روز سے مجھے بتایا گیا احتجاج ہو رہا ہے، سوشل میڈیا پہ میں دیکھ رہا تھا، لیکن سچی بات یہ ہے کہ میرے پاس تفصیل نہیں تھی، نہ میں تفصیل لے پا رہا تھا۔ یہ تو کچھ چیزیں انہوں نے مجھے فون پہ بتائیں، اور میڈیا کا بھی افسوسناک رویہ ہے، وہ میڈیا جو کہتا ہے کہ آزادی ظاہر رائے نہیں ہے، جو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہاں پہ اب دیکھیں نا کہ انہوں نے خود ساختہ وہ کیا ہوا ہے، سینسرشپ کی ہوئی ہے، خود پہ خود پابندی لگائی ہوئی ہے کہ ملک ریاض صاحب کے خلاف بات نہیں کرنی۔ تو ملک ریاض صاحب ظاہر ہے جب پلاٹ دیں گے، جب پیسے دیں گے، جب اوبلائج کریں گے، جب میڈیا انڈسٹری کے مفادات ان کے ساتھ وابستہ ہوں گے، اینکرز کے مفادات وابستہ ہوں گے، تو پھر کون ملک ریاض صاحب کے خلاف بات کرے گا؟ میں اس حوالے سے لے رہا ہوں ڈیٹیلز۔ پتہ چلا ہے کہ کل کراچی میں ایک اور کنونشن بھی ہو رہا ہے جو فیکٹریز ہیں ان کا، تو میں انشاءاللہ اس پہ تفصیل لے کے اور ضرور اس کے اوپر مکمل طور پر بات کروں گا۔ فیصل وابڈا کا مستقبل کیا ہے؟
فیصل واڈا صاحب کا مستقبل جو چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں اس کے مطابق تو مجھے بہت دشوار اور نظر آ رہا ہے. ان کی نااہلی مجھے دیوار پر لکھی ہوئی نظر آ رہی ہے جو چیزیں رپورٹ ہوئی ہیں, اور ان چیزوں کا ریبٹل نہیں آیا, ان کو مسترد نہیں کیا گیا, ان کی تردید نہیں کی گئی. اور وہ تو جو چیزیں ہیں وہ تو یہی ہیں کہ بین حلفی جو انہوں نے جمع کرایا اس میں لکھا ہوا تھا کہ ان کی کوئی دوہری شریعت نہیں ہے, کسی اور ملک کی شریعت نہیں ہے, لیکن اس وقت ان کے پاس امریکہ کی شریعت تھی. ہاں انہوں نے اپلائی کیا ہوا تھا وہ شریعت منسوخ کرانے کے لیے, چھوڑنے کے لیے, لیکن ابھی تک ہوئی نہیں تھی. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ سپریم کورٹ نے اس بیس پہ کئی لوگوں کو نائل کیا کہ سپریم کورٹ کا یہ کہنا تھا کہ جب آپ بیان حلفی دیتے ہیں کہ میری کوئی دوہری شریعت نہیں ہے تو پھر اس وقت تک آپ کی وہ دوہری شریعت منسوخ ہو جانی چاہیے, ہو چکی ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ جب آپ نے بیان حلفی دیا ہو اس وقت آپ کی دوہری شریعت ہو, آپ یہ کہیں میں نے تو اپلائی کیا ہوا ہے, ادھر سے بھی ہوا نہیں. کیونکہ ہوتا ہی ہے ہمارے بہت سارے ایم این ایز کیا کرتے ہیں کہ کچھ ہوں گے جو نیک نیتی کے ساتھ کرتے ہوں لیکن ان کا پروسیجر لیٹ ہو جاتا ہو اور نہ ہوتا ہو, لیکن بہت سارے اصل میں ایم این ایز ایسے بھی ہیں جو کیا کرتے ہیں, سینیٹر جو یہاں الیکشن لڑتے ہیں ادھر اپلائی کرتے ہیں دوہری شریعت ختم کرنے کے لیے. اب ہوتا کیا ہے کہ جیسے ہی وہ الیکشن ہوتا ہے اگر وہ ہار جاتے ہیں تو وہ ادھر درخواست دے کے اور اپنی شریعت بحال کرا لیتے ہیں, اور اگر جیت جاتے ہیں تو پھر دوہری شریعت اپنی منسوخ کر دیتے ہیں. تو یہ ثاقب نثار صاحب کے دور میں بھی ان کی شاہد خاکن عباسی صاحب کی بہن اسی وجہ سے نائل ہوئی تھیں, اور وہ کون ہیں, ہمایوں اختر ہیں یا ہارون اختر ہیں, ان میں سے نہیں, ان میں سے ایک بھائی میرا خیال ہے ہارون اختر تھے جو سینیٹر تھے اور نائل ہوئے تھے. تو یہ معاملہ ہے, معاملہ ان کا بڑا دشوار ہے, گمبھیر ہے, اور جو میں نے آپ کو کہا ہے کہ جو رپورٹ ہوا ہے وہ اور اس کی تردید نہیں کی گئی. آپ فیصل واڈا صاحب یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ 2 ہفتے کی پابندی تھی وزیر اعظم کی جانب سے, وہ ٹاک شوز میں جانے کی تھی, پی ٹی آئی اپنا آفیشیل موقف تو دے سکتی تھی. فیصل واڈا صاحب کی کے حوالے سے جو خبر چلی پوری میڈیا انڈسٹری میں نے کسی بھی پروگرام میں کسی بھی چینل پہ فیصل واڈا صاحب کی کلیریفیکیشن, جسٹیفیکیشن ان کی طرف سے, ان کی پارٹی کی طرف سے نہیں دیکھی. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ دال میں کچھ تو کالا ہے, اور مجھے تو فیصل واڈا صاحب کی جو چیز رپورٹنگ اگر وہ ٹھیک ہیں تو نائلی کنفرم نظر آ رہی ہے. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت صدیق جان موجود ہیں, انہوں نے خصوصی گفتگو کی اور آپ نے جانے بھی اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں مریم شیخ. حریم شاہ کون ہے, اس کے گاؤں کے لوگ اس سے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں. ٹک ٹاک ویڈیوز بنانے کا نوجوانوں میں بہت رجحان ہے. یوں تو ٹک ٹاک پر ہر کوئی ویڈیو بناتا ہے, لیکن چند ماہ پہلے ہی موبائل ایپ ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنانے والی 2 لڑکیاں حریم شاہ اور سندل خٹک مشہور ہوئیں اور انہیں ٹک ٹاک سٹارز کہا جانے لگا. پھر کچھ دنوں کے بعد وہ سیلیبریٹی بن گئیں. آخر اس کے پیچھے راز کیا ہے, دونوں سوشل میڈیا سٹارز کیسے بنی, یہ جانیے گا اس ویڈیو میں. جی بالکل, آپ کو بتائیں کہ چند پاکستانی سیاستدانوں, اینکرز اور مشہور شخصیات کے ساتھ بنائی گئی ویڈیوز کی وجہ سے حریم اور سندل کا نام زبان زد عام ہو گیا. دونوں سوشل میڈیا سٹارز بن گئی. حریم شاہ اس سے قبل خود کو پی ٹی آئی کا سپورٹر کہتی رہی, جبکہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ان کی ایک تصویر بھی بہت وائرل ہوئی جس میں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کے کاندھے پر ہاتھ رکھا ہوا تھا. نادرا شناختی کارڈ کے ذریعے معلوم ہوا کہ مبینہ طور پر حریم شاہ کا اصل نام فضا حسین ہے, اور مذکورہ شناختی کارڈ کے مطابق وہ خیبر پختونخوا کے ضلع مانزہرہ کی تحصیل اوگی کے گاؤں ہڑیالہ سے تعلق رکھتی ہیں. شناختی کارڈ اور پاسپورٹ منظر عام پر آنے کے بعد معروف اردو ویب سائٹ انڈیپینڈنٹ اردو نے اس کا کھوج لگایا تو کئی اور انکشافات سامنے آئے. گاؤں کے ایک رہائشی نے بتایا کہ حریم شاہ کا اصل نام فضا حسین ہے. ان کے والد محکمہ جنگلات میں سیکیورٹی گارڈ تھے, جبکہ ان کے چچا ایک اسکول میں بطور چپراسی کام کرتے ہیں, اور ان کی والدہ ایک قریبی گاؤں کے پرائمری اسکول میں ٹیچر ہیں. رہائشی نے مزید بتایا کہ حریم شاہ نے مقامی اسکول سے ابتدائی تعلیم حاصل کی. ان کی شادی اپنے خالہ زاد بیٹے سے ہوئی, تاہم یہ شادی زیادہ عرصہ نہ چل سکی. اس شادی سے ان کی ایک بچی بھی ہے. انڈیپینڈنٹ اردو کے مطابق رہائشی کے مطابق نہ صرف ہڑیالہ گاؤں بلکہ آس پاس کے دوسرے گاؤں کے رہائشی بھی حریم شاہ کا نام میڈیا میں آنے کی وجہ سے شرمندگی محسوس کر رہے ہیں. اس کے مطابق گاؤں کے لوگوں کا کہنا ہے حریم شاہ نے ان کا نام ڈبو دیا, اور وہ کسی کو بتانے میں شرمندگی محسوس کرتے ہیں کہ حریم شاہ ان کے گاؤں سے
ताल्लुक रखती है। ताहम साथ साथ इसका यह भी कहना था कि हरीम शाह के ख़ानदान वालों को उनकी शोहरत या बदनामी की कुछ ज़्यादा परवाह भी नहीं है। कुछ अरसा कबल एक इंटरव्यू देते हुए हरीम शाह ने दावा किया कि वो कंपैरेटिव रिलीजियंस में एमफिल कर रही हैं। उनकी 4 बहनें और 3 भाई हैं और उनके वालिदैन दोनों सरकारी अफसरान हैं। हरीम शाह के मुताबिक उनके अहले खाना बहुत सख्त और मजहबी रुझान रखते हैं और उन्हें बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते। बाज़ लोग हरीम शाह को कंदील बलोच का दूसरा लेकिन ज़्यादा ख़तरनाक रूप करार दे रहे हैं और उन्हें अंजाम से आगाह भी कर रहे हैं। इसी तरह की मज़ीद वीडियोस जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मरियम शेख और आज आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी की खबर लेके आई हूँ। जी बिल्कुल, जैसे कि मोबाइल फ़ोन्स की बैटरी ख़त्म होने का मसला जो है वो हर जगह पाया जाता है और इसको अब मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने का सोच लिया गया है। आपको बताते चलूँ कि मसला क्या है। एक्चुअली हमारा सबसे बड़ा मसला होता है फ़ोन की बैटरी का डेड हो जाना। समटाइम हम ऐसी जगह पर होते हैं जहाँ पर हमारा फ़ोन डेड हो जाता है, हमारे राब्ते जो है वो मुनक़ता हो जाते हैं, हम किसी से कॉन्टैक्ट नहीं कर पाते, हम आउट ऑफ सिटी होते हैं और बहुत मुश्किल फेस करनी पड़ती है। हमें अपना पावर बैंक और इस तरह की चीज़ें साथ रखनी पड़ती हैं। सम टाइम हमें जो है फ़ोन चार्ज करने के लिए जो है ख़ुद सर्किट के पास बैठना पड़ता है या फ़ोन को चार्ज पर लगाना पड़ता है। बहुत सारी मुश्किलात हैं जिसको फेस करना पड़ता है सिर्फ इस वजह से कि हमारे फ़ोन की बैटरी जो है वो डेड हो जाती है। हवावे और सैमसंग कंपनीज़ के दरमियान मुकाबला जारी है। अब देखना यह है कि पहले कौन मार्केट में आवाम के लिए बेहतरीन सर्विस लेके आएगा। साइंसदानों ने ग्राफीन बैटरी की एक नई किस्म तैयार की है जो घंटों के बजाय सेकंड्स में चार्ज की जा सकती है। इस वक्त जदीद तरीन स्मार्टफोन्स में भी एथेलियम जो बैटरी लिथियम बैटरीज जो हैं वो इस्तेमाल हो रही हैं, लेकिन अब साल 2020 में माहिरीन स्मार्टफोन की सबसे बड़ी जिद्दत या तब्दीली किसी स्क्रीन, कैमरे या फीचर को करार नहीं दे रहे, बल्कि एक नई किस्म की ग्राफीन बैटरी अगले साल मंजिल आम पर लाएंगे। इस ज़माने में सबसे पहली खबर सैमसंग के सुनगुन के बाद सामने आई थी, जिसमें कंपनी ने ग्राफीन बैटरी का इंदिया दिया था, लेकिन कई बरस के अफवाह के बाद अब भी सैमसंग की तैयार करदा ग्राफीन बैटरी सामने नहीं आ सकी। लेकिन दौर में सैमसंग की हरीफ कंपनी हवावे किसी से पीछे नहीं और ख्याल है कि वो अपने ग्राफीन बैटरी के हामिल P40 प्रो फोन को अगले साल मार्च तक पेश कर देगी और शायद सैमसंग से पहले ये फ़ोन सामने आ जाएगा। हवावे ने भी ये कहा है कि वो इस फ़ोन की जो है डिज़ाइन में ऐसी तब्दीलियां पेश कर रहा है जो इससे कबल किसी भी मोबाइल में या किसी भी मॉडल में फ़ोन में बैटरीज में पेश नहीं की गई। तो अब बैटरी जो है उसको बार बार चार्ज करने का मसला जो है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा, लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। ये इंतज़ार जो है वो सालों का नहीं बल्कि चंद माह का है। जी बिल्कुल, इतनी बड़ी खुशखबरी है कि जो है हमारे साइंसदान जो है वैसी बैटरीज तैयार करेंगे और बहुत जल्द। हवावे ने कहा है कि वो इस बैटरी को सबसे पहले मार्च तक मंजिल आम पर लेकर आएगा। ऐसी ही मज़ीद वीडियोस जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।